अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जहाँ जहाँ तक आवाज़ पहुँच रही है सभी सुनने वालों को खुश आमदीद। ये है बज़ एफएम लाइव फ्रॉम लाहौर स्टूडियोज़। प्रोग्राम का नाम है द मीम शो और मैं हूँ मुज़म्मिल। मेरे साथ मौजूद हैं आज, जैसे कि अगर आप लोगों ने पोस्टर यकीनन देखा होगा, सो आप लोगों को पता होगा कि हमारे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद रहने वाले हैं इमरान सनाउल्लाह। इमरान सनाउल्लाह बहुत लंबी स्पीच हो जाएगी, फिर प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा अगर मैं आपका इंट्रोडक्शन देने बैठूँगा। ठीक है, तो एक छोटा सा भी मैं बता दूं, इमरान ने अपना स्टार्ट जो है रेडियो से लिया और अभी इस वक्त जो है वो माशाल्लाह मेहनत करके तरक्की करके जो है इस वक्त एक बहुत बड़ा नाम एक्सप्रेस टीवी इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा नाम, एक बहुत पुराना नाम, एक मैच्योर इदारा जहां पर अब माशाल्लाह से एज एंकर काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम इमरान जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक ठाक है। एक मिनट। अच्छा, सो इमरान कैसे हैं आप? क्या हाल चाल है और क्या चल रहा है आजकल? सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे इनवाइट किया यहाँ पर। और जैसे कि आपने खुद बताया कि मैंने भी रेडियो से स्टार्ट किया था। रेडियो जी मेरा लव है, ठीक है। हम टीवी पे पहुँच गए हैं, स्क्रीन पर आ रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, लेकिन रेडियो जो है ना वो रेडियो ही है। तो आज मुझे खुद बड़ा अच्छा लग रहा है हवा के दोष पे। यस, ओके। सो लिसनर्स, आप लोगों को पहले बताता चलो कि आप लोग हमें अपना फीडबैक पहुंचा सकेंगे। सिंपली व्हाट यू हैव टू डू, लॉग इन टू फेसबुक के सर्च बार में आप लोगों ने लिखना है बस एफएमपी के, हमारा पेज है, वहाँ पर आप लोग जाकर हमें जो है वो लाइव हमारा जो स्क्रीनिंग चल रही है उसके ज़रिए आप लोग हमारी जो लाइव ब्रॉडकास्ट है, वीडियो ब्रॉडकास्ट, वो भी देख सकते हैं। एंड देन आप वहाँ पर हमें इसी ब्रॉडकास्ट के नीचे कमेंट्स भी छोड़ सकते हैं, सो उसे भी हम प्रोग्राम का हिस्सा बना करेंगे। ऑल यू हैव टू डू बज़ एफएम पीके, इसको सर्च कर लीजिएगा, ये हमारा फेसबुक पेज है। उसके अलावा कुछ म्यूज़िक भी प्ले करेंगे, कुछ इनसे पूछेंगे कि कैसे ये सारी मेहनत की, क्योंकि बहुत सारी आवाम। अच्छा इमरान, जर्नलिज्म पढ़ा आपने, राइट? और जब पढ़ रहे थे तभी आपने जो है वो रेडियो शुरू कर दिया? यार नहीं, मैंने पहले रेडियो शुरू किया। अच्छा। और उसके बाद मैंने जर्नलिज्म पढ़ी। मेरे वाला हिसाब है कि यार अब ये जो आ गए हैं इधर तो फिर पढ़ भी लेते हैं इसको। एक्चुअली मैं हेले कॉलेज में पढ़ रहा था और उस वक्त मैंने एक बैनर देखा कि हम पंजाब यूनिवर्सिटी FM 104.6 को उसकी 30वीं सालगिरह पर मुबारकबाद पेश करते हैं। सही है। तो वो स्टूडेंट्स के लिए था। मैंने कहा ये रेडियो पंजाब यूनिवर्सिटी में है, मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा हूँ, मुझे पता नहीं है। तो मैं चले गया, तो मैंने कहा कि जी मैंने भी इस पर काम करना है। तो उन्होंने कहा आप ज़रूर काम करें, लेकिन जब उन्होंने मुझे बात करते हुए सुना तो उन्होंने कहा कि आपका जो गला है ना उसका सुराख थोड़ा कम है। अच्छा, मतलब यू हैव टू स्पीक लाउड, आप आगे नहीं बन सकते। अच्छा। मेरा दिल टूट गया और उस दिन मैंने फिर जिद पकड़ी कि मैं एक दफ़ा बन के, एक दफ़ा करके ये काम छोड़ूंगा। तो फिर मैं कमर्शियल रेडियो में गया और इस तरह से मैंने फिर इसको शुरू किया। गुड गुड गुड। मुझे भी कुछ ना इसी तरह के चैलेंजेस शुरू में आए थे और मैं जब पहली दफ़ा ऑनर गया देन जो है वो बहुत सारे जो है वो कि इस तरह के लोग जो है वो प्रोग्राम करेंगे, तो ऐसे कुछ फीडबैक्स आए। तो आई वाज लाइक, अब पहली दफ़ा तुम्हें क्या पता है यार कि बंदा जब, इनफैक्ट जब मैं टीवी पे भी पहली दफ़ा गया तो यू नो आप टीवी कर भी रहे हैं, स्टिल यू आर डूइंग टीवी, और माशाल्लाह काफ़ी रिलायबल समझा जाता है आपके चेहरे को, ये जो भी बताएगा सच बताएगा। एक ये बड़ी चीज़ है, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है। सो मैं इस पर आपको कंग्रेचुलेट करना चाहूँगा, क्योंकि ये चीज़ जो है यू नो कि बहुत मुश्किल से हासिल होती है और एक दफ़ा चली जाए तो फिर दोबारा हासिल नहीं होती। एक टाइम लगता है, बहुत टाइम लगता है इसको हासिल करने में, और ये एक दफ़ा चली गई तो फिर ये वक्त की तरह है। तो जिस तरह ये जो आज की डेट है 10/10/2020, ये दोबारा कभी नहीं आने वाली, ठीक है। तो वो भी इसी तरह से ही उसका भी सीन होता है। तो वो आपने अचीव किया अपनी मेहनत से, और ऑफ कोर्स दुआएं होंगी। सो मुझे थोड़ा सा जानना है कि अभी आपने बताया कि किस तरह से आपने को चैलेंज हुआ, तो आपने उस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और उसे फिर माशाल्लाह प्रूव भी किया। तो उसके बाद क्या हर्डल्स आए, क्या रहा, क्या जर्नी रही? अच्छा, टीवी में आना जो है ना बड़ा हादसाती किस्म का काम था, खुशगवार हादसा उसे कह सकते हैं हम, ठीक है। और मैं खुद हैरान हूँ किस तरह से मैं टीवी में आ गया। एक्चुअली मैं टीवी में शायद आना ही नहीं चाहता था, रेडियो मुझे इतना अच्छा लगता था। सही है। तो मैं रेडियो को छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। रेडियो को छोड़ना मेरे लिए बहुत बड़ा, जिसे कहते हैं, प्रॉब्लम बनी हुई थी कि कैसे छोड़ूंगा, ये तो मेरा इश्क है। ठीक है। एनीवेज, मेरा एक दोस्त था जो कि एक टीवी चैनल में ऑडिशन के लिए जाना चाह रहा था। सही। तो उसने कहा यार मेरी स्पोर्ट के लिए तो मेरे साथ चल, सही है, तू वेटिंग एरिया में बैठ जाएंगे तो मैं ऑडिशन दे के आ जाऊँगा मॉडल स्पोर्ट के लिए। तो जब उसने ऑडिशन देने के लिए अंदर गया, उसके बाद जब वो वापस आया तो एक बंदा था, कहता वो समझा मैं भी शायद ऑडिशन के लिए आया। तो उसने कहा आ जाए आप भी आ जाए। तो मैं भी चले गया शुगल में। मैंने कहा होना तो है कोई नहीं, ना मैं ऑडिशन देने के लिए आया हूँ, ना मैं मेंटली प्रिपेयर था।
तो जनाब जब ऑडिशन हो गया तो मेरा हो गया और मेरे दोस्त का नहीं हुआ। अच्छा। ठीक है, तो इस तरह से टीवी पे मैंने ज्वाइनिंग दी सारी, और फिर मेरा दिल तो बड़ा था कि मैं रेडियो कंटिन्यू करूं, लेकिन आपको पता है, आपने माशाल्लाह टीवी में काम किया हुआ है कि वो नहीं, मैं तो यू वोंट बिलीव इमरान, मैं जब टीवी भी कर रहा था साथ में मैं रेडियो भी कर रहा था, वो इस्लामाबाद में था मैं, ठीक है, मैं अपनी नींद कॉम्प्रोमाइज़ करता था, लेकिन मैं रेडियो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। वाह, ठीक है, एंड स्टिल अभी आपके सामने है कि ठीक है, मैं टीवी से मैं ब्रेक ले लिया, लेकिन मैं रेडियो से मैं अगर नहीं, ये इसके बगैर नहीं रहा जाता। इट्स लाइक काइंड ऑफ एक ऐसी लत है, ठीक है, कि ये आपको, और ये बेसिकली आपको ना रिस्पॉन्सिबल फील कराता है, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है, कि ये आपको रिस्पॉन्सिबल फील कराता है कि एक आपने झूठ नहीं बोलना, झूठ बोलोगे तो मतलब इज्जत नहीं रहेगी, ठीक है। ये चीज़ मैंने जो है ना वो बहुत ज़्यादा मेरी तो बचपन से हर किसी की तरबियत होती है, लेकिन रेडियो ने ना इसको इतना मेरा पक्का कर दिया कि आप अगर झूठ बोलेंगे तो आपकी इज्जत नहीं रहेगी। रीज़न उसके पीछे एवरीवन नोज एवरीथिंग। आपके जेब में जो ये एक छोटी सी डिवाइस है, जैसे मोबाइल कहते हैं, कोई सेलफोन कहता है, कोई आईफोन कहता है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, ठीक है। तो इसको ये जो है इतनी एडवांस हो चुकी हुई है कि हर किसी को हर चीज़ जो है ना उसकी फिंगर टिप्स में है, तो आप किसी से झूठ नहीं बोल सकते। तो ये चीज़ आपको जो है ना ये बेसिकली कुछ क्या कहते हैं कि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है ना वो भी आपकी जो है आपको उस पर भी पक्का कराता है कि यार आपने ये काम नहीं करना, ऐसे नहीं करना, ये नहीं करना, ठीक है, ताकि लोग आपका जो एक इमेज है, तो उससे आपकी करेक्टर बिल्डिंग भी हो जाती है, मुझे ऐसा लगता है। व्हाट डू यू बिलीव? आपने बिल्कुल दुरुस्त बात कही है कि एक्चुअली रेडियो जो है ना उसने लोगों को एजुकेट करने में बड़ा रोल प्ले किया है। एग्जैक्टली। पहली बात तो ये कि रेडियो की रीच बहुत दूर दूर तक थी। मैं खुद रेडियो बहुत सुना, मैंने रेडियो इतना सुनता था मैं रेडियो के, आप कह लें कि जब कॉल्स मिलाने का वक्त आता था, तो जब एक तो कॉल मिलती कोई नहीं थी उस ज़माने में, यस। और उसके बाद अगर बेल चली जाती थी ना तो दिल घबरा रहा होता था कहीं उठा ही ना लें क्योंकि अगर उठा लिया तो बात करनी पड़ेगी, और बात कैसे की जाती है ये भी नहीं पता होता था। सही। तो मतलब मैं रेडियो इतना ज़्यादा सुनता था। आपको पता है रेडियो की एक लाइब्रेरी भी बहुत बड़ी होती है। Yes. ठीक है, अच्छा, उसमें गाने बड़े मज़े मज़े के, म्यूज़िक मुझे पसंद होता था ड्राइव करते हुए, ये वो, फिर सुबह दोपहर शाम रात लेट नाइट, और मेरा ख्याल था टीवी तो मैंने देखा ही नहीं उस टाइम के अंदर में, सही। मैंने सिर्फ रेडियो देखा। बोलना कैसे सीखा जाता है, तो जनाबे वाला अगर मैं टीवी पे हूँ तो वो उसके पीछे रेडियो का बहुत बड़ा हाथ है। रेडियो का बेसिकली मुझसे एक दफ़ा वो एक मॉर्निंग शो था, उसमें उन्होंने बुलाया, तो उन्होंने कहा कि कैसे, मैंने कहा जी रेडियो माँ है, उसने इस फील्ड में पैदा किया, ठीक है, मतलब जन्म हमारा जो हुआ इस फील्ड में वो रेडियो के ज़रिए हुआ, रेडियो ने हमें सिखाया तो अब बयाशी कर, दैट्स व्हाट। और Exactly. बोलने का तरीका सलीका हमें सिखाया रेडियो ने, ठीक है, एंड वो जो स्टेमिना, यकीनन इलेक्शन ट्रांसमिशंस आपने की होंगी, उसमें जो स्टेमिना चाहिए होता है, ठीक है, Exactly. वो स्टेमिना आपको यहीं से मिल सकता है। अच्छा, रेडियो की जो एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है वो ये है, यू आर ऑल इन ऑल। यस। आपको पीछे कोई बताने वाला नहीं है, एक तो पीछे बताने वाला कोई नहीं है, आप खुद जैसा चाह रहे हैं वैसा कर रहे हैं, आप वन मैन आदमी हैं। यस। आप अपना जो भी सेटअप है, अपनी क्यू लिस्ट बनाते हैं आप, फॉर्मेट आपका होता है, पसंद के लोग होते हैं, पसंद की बात होती है, तो आपको पूरी लिबर्टी होती है। ये लिबर्टी हमें टीवी में नहीं है। नहीं है। ठीक है, यहाँ हम कैजुअल भी बैठ सकते हैं, Yes. लेकिन टीवी में ऐसा नहीं है। टीवी नहीं। पे एक सर्टन हमें मेकअप करके, बाल बना के, अच्छे कपड़े पहन के 1 घंटा हमें देते हैं कि Yes. आप हाँ जी रेडी हो जाएं। ठीक है, जो डेंटिंग पेंटिंग करनी है करनी है। True. और वो ज़रूरी है, और वो वो बहुत रिक्वायरमेंट है। एग्जैक्टली। एक दफ़ा आप भी शायद इससे एक्सपीरियंस हुआ हो कि एक दफ़ा क्या हुआ कि 2014 आई गेस में इलेक्शन थे जो इंडियन, तो उसकी ट्रांसमिशन थी, वो लाइव ऑफ कोर्स चल रही थी, तो उसमें क्या हुआ कि मुझे जो है इमरजेंसी में आया कुछ, जो हमारे जो ऑन ड्यूटी, मैं अभी ड्यूटी करके गया ही था, वापस अपनी मैं अकोमोडेशन पे पहुंचा, उन्होंने कहा कि यार वो उसको मसला हो गया तो आप जल्दी से वापस आओ। वापस गया, मैं जाते ही मैं बगैर जो है वो मेकअप वगैरह मेकओवर करके और ऐसे ही मैं बैठ गया, तो वो इतनी सख्त किस्म की लाइट थी स्टूडियो की, यू नो वेरी वेल, कि इतनी हार्ड लाइट्स होती हैं कि उसकी वजह से मेरे पिंपल्स होना शुरू हो गए उसी वक्त वहाँ बैठे बैठे। तो ये हमारी एक तरह मजबूरी भी होती है। Exactly. और फिर ये 8 घंटे तक हम जब दुल्हन मेकअप करके बैठते हैं तो उससे हमारी स्किन वैसी ही सारी डेड हो मैं जाती अक्सर है। कहता होता हूँ कि इतना तो दुल्हनों ने मेकअप नहीं किया होगा जितना हम लोगों ने मेकअप कर लिया हुआ है। मेरा ख्याल है दुनिया में हमें रेडी होने के सारे, जैसे कहते हैं ना पंजाबी में, चाह जो थे वो सारे पूरे हो गए। वो अभी इमरान इज़ बेसिकली गाइस वन ऑफ माई वेरी गुड फ्रेंड एज वेल, ठीक है, हमारी ऑन एंड ऑफ जो है बात भी होती रहती है मुख्तलिफ चीज़ों पे,
तो इसलिए हम थोड़ा सा जो है वो इसको ड्राई नहीं करेंगे जैसे हम रूटीन में करते हैं कि किसी एक स्पेसिफिक टॉपिक पे. तो कंसिडर माय फ्रेंड सिटिंग विद मी इन माय शो. ठीक है, तो ये ऑनरेबल हमारे गेस्ट तो हैं ही माशाल्लाह. हमारे लिए बड़े ऑनर की बात है कि इन्होंने टाइम निकाला सारा दिन उधर टीवी पे काम करने के बाद. वैसे ही इतना वो दिमाग आपने खपाया होता है तो फिर आपका दिल करता है रेस्ट करने का. इमरान ब्रेक आ रही है यू नो क्योंकि आप रेडियो पे काम कर चुके हैं. सो ब्रेक इज़ वन ऑफ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. मैं ब्रेक लूँगा यहाँ पे और 2 से 3 मिनट के बाद हम वापस आएंगे और बात को यहीं से कंटिन्यू करेंगे. स्टे ट्यून्ड फॉर दैट. You can keep using your phone. फोन अगर यूज़ करना है तो बीच में भी यूज़ कर सकते हो बस. Alright guys, once again welcome. बहुत शुक्रिया एक दफ़ा फिर सभी सुनने वालों का बहुत शुक्रिया ट्यून करने के लिए लाइव फ्रॉम लाहौर स्टूडियोज़. ये है बज़ एफएम और मैं हूं मुज़म्मिल और द मीम शो में आज हमारे ऑनरेबल गेस्ट हैं इमरान सनाउल्लाह. इमरान, आपको मैं मज़े की बात बताऊं, मैं अभी आपके आने से पहले मैं अली से बात कर रहा था कि अब मेरे शो का जो है ये द मीम शो का इमरान सीरीज़ चल रही है. कल हमारे पास जो है वो मियाँ इमरान साहब गेस्ट है, यकीनन आप जानते होंगे उन्हें, जिन्होंने प्रपोज़ किया है, ब्लॉगर हैं और उन्होंने प्रपोज़ किया हज के हवाले से जो, और वो उनके साथ हमारी गुफ्तगू हो रही थी तो वो भी इमरान थे. आज आप भी इमरान हैं, तो ये भी हमारा जो है ना इमरान सीरीज़ है. कल इमरान खान तो नहीं होंगे. लेट्स सी, अल्लाह करे कि वो भी हमें टाइम दे दें. सो अच्छा हो जाएगा ना, सारे बड़े बड़े इमरान जो है वो हमारे गेस्ट बन चुके होंगे. अच्छा, तो कंटिन्यू करेंगे हम. सॉरी, बात चल रही थी आपकी कि चैलेंजिंग जो आपको कुछ मिला हो और उनको फिर करने में जो दुश्वारियाँ हैं, जो उसके पीछे रीज़न, मैं इस वजह से भी आपसे ये चीज़ें पूछना चाहूँगा क्योंकि बहुत सारे लोग जो है ना असल में जर्नलिज्म हमारी सोसाइटी में समझा जाता है कि जर्नलिज्म इज़ ओनली टीवी पे आना या रेडियो पे प्रोग्राम करना. बिहाइंड द बार मतलब स्क्रीन क्या है क्या नहीं है उसको कोई भी नहीं जो है वो समझता कि जर्नलिस्ट है. जर्नलिज्म समझा ही उसको जाता है. या अगर पेपर जर्नलिज्म में जाएं तो वहाँ पर समझा जाता है कि जो बंदा खबर लिख रहा है या जिसका कॉलम लिखा हुआ आ रहा है वो जर्नलिस्ट है. देखिए, बात ये है कि ये तो सिर्फ हमें फिनिश्ड आइटम जो है, प्रोडक्ट जो है वो हम स्क्रीन पर दिखा रहे होते हैं. पीछे उसके क्या क्या मेहनत है, किस पे क्या गुजरती है, ये तो पीछे वाले ही जानते हैं. अच्छा, दूसरा ये आपने कहा चैलेंजिंग, ये बहुत चैलेंजिंग फील्ड है. सीरियसली ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हमें एक अनसीन पेपर नहीं आता था जिसमें सब बच्चे परेशान होते थे और कहते थे बायकॉट. ठीक है, ये बिल्कुल ऐसी है, लेकिन इसमें ये हम बायकॉट कर नहीं सकते. You never know. क्योंकि हमारी फील्ड है और हमारी फील्ड का ये तकाजा ये है कि हमें डेली बेसिस पे एक नए इशू के साथ पाला पड़ना है. सही है. वो एक बहुत नई चीज़ हो सकती है. वो आपको मैं मिसाल के तौर पे समझाना चाह रहा हूँ. जो हमारे जो लिसनर्स हैं, बड़े अरसे बाद मैंने लिसनर्स वर्ड यूज़ किया. मैं व्यूअर्स बोलने लगा था. मुझे फील आ रही है थोड़ी एक्चुअली. तो मुझे अच्छी तरह याद है कि अगर माइकल जैक्सन मर जाता ना तो उसके मरने पे भी ट्रांसमिशन करनी पड़ सकती है आपको. और अगर किसी ने माइकल जैक्सन के गाने नहीं सुने हुए और किसी ने उसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, वो क्या करता था, कैसे करता था, उसकी क्या हिस्ट्री है, और अचानक से मरना है उसने, बता के तो मरना नहीं है उसको, क्या आप तैयारी कर सकते हैं. तो एक दफ़ा ऐसे ही हुआ कि मैं ऑफिस में था और माइकल जैक्सन मर गया. अब वो क्या मरना था, मैं ही मर गया क्योंकि ट्रांसमिशन शुरू हो गई, पूरी दुनिया ने दिखाना शुरू कर दिया. अब जब उसका तो पूरा फ्यूनरल भी जो है वो लाइव चला रहा है. तो मैंने इतने घंटे जब मैंने ट्रांसमिशन की, जब मेरा पूरा घूम गया कि मैंने क्या क्या करना था, उसके बाद मैं बाहर निकला तो मैंने अपने बॉस से कहा, इसको मैंने मारा. मेरा की कसूर है. मेरा क्या कसूर है. लेकिन आप टीवी पे रहते हुए ये नहीं कह सकते मुझे इस चीज़ का नहीं पता. ठीक है, आपको हर चीज़ का पता होना चाहिए क्योंकि कोई धमाका होना है, आपको ट्रांसमिशन करनी पड़नी है. आप ये नहीं कह सकते मैं नहीं कर सकता. आप स्क्रीन पर है ना, जो हमें फेम स्क्रीन देती है ना, और कई दफ़ा वो हमसे बदले भी ले लेती है. क्योंकि आप अगर खूबसूरत नज़र आ रहे हैं तो लाखों करोड़ों लोगों को खूबसूरत नज़र आ रहे हैं, आपकी पर्सनैलिटी, आपको फेम मिल रहा है. लेकिन अगर आपसे कोई गलती सरजद हो रही है, कुछ ब्लेंडर हो रहा है, तो वो भी मल्टीप्लाई बाय 1000 करोड़ और मिलियंस. ठीक है, तो वो भी आपको, अगर किसी और की भी गलती है, वो भी एंकर को अपने सर लेनी पड़ती है. लिखा हुआ गलत है या किसी ने गलत कम्युनिकेट कर दिया. तो मैं ये कहता हूँ कि एंकर जो है ना, वो बॉर्डर पे खड़ा हुआ वो सिपाही है
जिसके पास हथियार भी कोई नहीं है, जिसको पहली गोली लगनी है True. ठीक है, तो हमें पहली गोली लगती है सही। और हम बट विद अ स्माइलिंग फेस हम वो पहली गोली अपने सीने पे खाते हैं। एग्जैक्टली मुझे याद करा दिया आपने। हमें कहा जाता था अगर वो जैसे वो प्रॉम्प्टर जो चल रहा होता था उस पर अगर कुछ गलत लिखा हुआ आ जाता था और आपको समझ नहीं आता था या आपने पहले आपको उसकी अगर आपने वो खबर आपके पास नहीं होती थी, एक आपको उसके बारे में नहीं पता होता था डिटेल का, तो ऑफ कोर्स वो आपसे फंबल हो जाता था या आपसे कोई समटाइम्स जो है वो फंबल जो है ब्लंडर कंसिडर किया जाता था, इतना आपसे जो है वो हो जाता था। तो एट लास्ट जो है आपको कहा जाता था कि तुम एंकर किस चीज़ के हो, ठीक है, कि अगर तुमसे मैनेज नहीं हुआ तो तुम एंकर किस चीज़ के हो जी। तो वो आपने जो अभी बात की कि हर चीज़ जो है वो सारी चीज़ें पीछे से आपको सप्लाई आ रही है नहीं आ रही, दैट रियली डजंट मैटर, लेकिन आपने एंड देन कुछ ब्रेकिंग आती है, ठीक है। सो ब्रेकिंग पे आपको सिर्फ 2 लाइनें बताई जाती हैं, ठीक है, कि ये एक खबर है, ठीक है, और इसको रैप अप करो, एंड समटाइम्स यू हैव टू रैप अप फॉर लाइक मोर देन 10 मिनट्स। देखिए ना, अगर खुदा ना खास्ता जैसे पेशावर में कोई धमाका होता है, खुदा ना खास्ता, जी। क्योंकि पहले माजी में हो चुके हैं, Exactly. बहुत ज़्यादा होते थे, Exactly. अब वो सिर्फ इतना एक टिकट चलता था पेशावर में बड़ा बेर में धमाका हो जी। गया। अब धमाका कौन सा धमाका था, कैसा धमाका था, कितने लोग जख्मी हुए, कितने लोग शहीद हुए, इसका टारगेट कौन था, करीबी अस्पताल कौन से हैं, ठीक है, रिस्पॉन्ड किसने किया, मतलब इसमें बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड आएगा, मतलब बेतहाशा ऐसी चीज़ें जो कि अभी आपको नहीं पता, आपको सिर्फ इतना पता धमाका हुआ है। यस, मीनवाइल जब तक आपकी डीएसएनजी वहाँ पे लोकेशन पे पहुँचेगी, Right. वो आपसे लाइव कनेक्ट होंगे, तब तक आपको ही मैनेज करना है और लोगों को जो है वो आपने इंगेज करके रखना है अपने साथ। ऑफ कोर्स टीआरपी एंड ऑल दैट सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो इसमें कभी ऐसा हुआ कि लाइक ऐसा फील हुआ कि यार मैं कितने फंस गया। अच्छा, ये एक्चुअली मैं सब लोगों को ये बता दूं कि मैं बाय चॉइस आया हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं कर रहा था पहले कॉमर्स, ठीक है, बीकॉम कर रहा था मैं, और मेरा इंटरेस्ट डेवलप हुआ, फिर मैंने कहा क्यों, फिर मैं एफए मैंने ज्वाइन कर लिया, सही है, जर्नलिज्म मैंने शुरू कर ली थी उसके बाद मैं टीवी में जाने के बाद मैं मीडिया स्टडीज़ में आया ठीक है। और मैंने बीकॉम ऑनर्स अपना डिसकंटिन्यू किया और फिर मैंने मैस कम्युनिकेशन की डिग्री हासिल की। ठीक है, तो मैं तो कर रहा था इसे बाय चॉइस। जब आप एक चीज़ को इंटरेस्ट के तौर पे कर रहे होते हैं ना, तो आपको उसकी थकावट नहीं होती। सही है, मैंने इसकी रियलिटी को एक्सेप्ट कर लिया हुआ है। सही है। मैंने मॉर्निंग, मिड नाइट, छुट्टी के दिन भी जाना। डोली आई थी जनाजा जाएगा, वो वाला सीन हो गया कि बस अब यही है, इसी को प्रॉपर तरीके से करना है। क्योंकि ये भी देखिए, रेडियो जैसे आप इतने माशाल्लाह सालों से कर रहे हैं, इतना ज़बरदस्त शो आप करते हैं, मैं खुद आपका बड़ा thank you. रेगुलर लिसनर हूँ। थैंक यू, ठीक थैंक यू, है, थैंक यू। और आज तो मौका भी मिला कि आपको हम सामने बैठ के सुने। यस, अगर कोई सुन रहा है तो सुन लो, पैसे डबल होंगे अब। अपार्ट फ्रॉम इट्स कॉम्प्लीमेंट फॉर मी मैम, थैंक यू। तो मतलब देखिए ना, अब इतना अरसा हो गया आपको भी करते हुए, तो आपको इसका नशा हो गया है। ट्रू। सहाफ़त एक और अच्छी सहाफ़त, जी। उसका भी एक नशा है। बहुत से हमारे चैनल्स हैं, बहुत से अखबारात हैं, बहुत से ऐसी ऑर्गेनाइजेशन हैं जो कि शायद उस लेवल की सहाफ़त नहीं कर रही। सही। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, मैं जिस ऑर्गेनाइजेशन से हूँ ना, जी। वो इतनी प्योर सहाफ़त कर रहे हैं ना, उसकी आपको मिसाल देता हूँ कि एक दफ़ा कराची में दूध महंगा हो गया, सही, 10 रुपये फी लीटर महंगा हो गया। सही। तो हम मीटिंग, हमारी आदत है, हम लोग मीटिंग करते हैं, सबके साथ डिस्कस होता है कि आज क्या इशूज़ हैं, इसको किस तरह से लेके चलना है। तो बॉस ने कहा कि आज कराची में 10 रुपये दूध महंगा हो गया है, अब हमने करना क्या है? हमने ये नहीं करना कि सिर्फ खबर दे देनी है दूध महंगा हो गया, लोगों ने एहतजाज किया, लोगों ने कहा कि इसके पैसे कम किए जाएँ दोबारा से। उन्होंने कहा कि शाम तक इसकी कीमत वापस लेकर आनी है हमने। ये चीज़, ये है मीडिया का रोल। रोल। आजकल देख रहे हैं आप कि आप ये हम गंदुम है, ठीक है, आटे के पैसे कम नहीं कर पा रहे हम। सही। मीडिया पे खबर चल रही है लेकिन कम नहीं कर पा रहे। चीनी महंगी हो रही, कम नहीं कर पा रहे। लोग मुश्किलात में, उनकी मुश्किलात हल नहीं हो बिल्कुल रही। सही। इट मीन्स के कुछ ना कुछ कमी है। बिल्कुल सही। मुझे जो है मेरे बड़े भाई ने एक दफ़ा ये चीज़, जब मैंने प्रॉपरली जो है रेडियो से जब मैंने टीवी शुरू किया, तो उसके बाद उन्होंने मुझे एक चीज़ मुझे अच्छी तरह से याद है, उन्होंने कहा था कि अब तुम ये जो है ना, ये ना मत समझना कि तुम एक जो है बस वो स्क्रीन पे आओगे और तुम जो है वो बड़ा प्रोटोकॉल होगा। अब तुम्हारे पे एक जिम्मेदारी जो है ना वो ये भी बन गई है कि जो जर्नलिस्ट होता है, जर्नलिस्ट का काम सिर्फ ये नहीं। अच्छा, मेरा भी थोड़ा सा बैकग्राउंड ऐसा ही है कि मैं एमबीए कर चुका हुआ था और मैं सोच रहा था कि अब कोई बैंक में नौकरी वोकरी पकड़ेंगे, ठीक है, एंड देन रेस्ट ऑफ द लाइफ जो है वो कोई बैंकिंग से डील करेंगे एंड ऑल दैट, ठीक है। लेकिन फिर जो है वो रेडियो चल रहा था साथ, तो मैंने कहा यार कि क्यों ना अब जब इसमें है, तो एक हमारी फैमिली में ना थोड़ा सा एक ये है कि पढ़ते रहो, जब तक जिंदा हो पढ़ते रहो,
ٹھیک ہے. تو یہ ایک اچھی چیز بھی ہے اور آف کورس بہت فائدہ بھی دیتی ہے. پھر ایک لائبریری ہمارے سب گھروں میں جو ہے نا وہ ضرور مینٹین ہوتی ہے, تو اس کی وجہ سے بھی ایک تھوڑا سا جو ہے وہ بچپن سے ہی ایک وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کی وہ فیلڈ میں شروع سے آپ کو جو ہے وہ دیا گیا تھا کہ آپ نے پڑھتے رہنا تو وہ چیز جو ہے پھر میں نے کہا یار پڑھنا ہی ہے تو پھر کیوں نہ میتھس کو جو میں کر رہا ہوں, تو پھر اس طرح پھر اس کے بعد جو ہے وہ ٹی وی میں آنے کا موقع مل گیا. تو وہ بھائی نے مجھے ایک چیز مجھے اچھی طرح یاد ہے, انہوں نے کہا تھا کہ یار جو جرنلسٹ ہوتا ہے نا وہ ایک وہ کھوجی بھی ہوتا ہے. کھوجی بھی ہوتا ہے وہ جیسے پرائیویٹ ڈیٹیکٹیو ہوتے ہیں, کہتے ہیں آپ یو آر سارٹ آف پرائیویٹ ڈیٹیکٹیو. تمہارا کام اب صرف یہ نہیں ہے کہ تمہیں جو خبر آئی ہے تم نے, کہتے تمہاری ایک رسپانسبلٹی ہے کہ تمہیں اس خبر کی تصدیق کرنی ہے کہ تم کہتے ہیں ورنہ اکاؤنٹیبل ہوگے تم قیامت کے لیے. میں جو آپ نے پھنسا دیا ہے نا اس کے بعد تو میرے پاس ایک کمرشل بریک ہے, اس کے بعد لوٹ کراؤں گا, تو یہی بات میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. اسٹے ٹیون فار مور. یہاں پہ ایک کمرشل بریک ہے, اس کے بعد لوٹ کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں عمران ثناء اللہ, ماشاء اللہ سینئر اینکر ہیں اور اینالسٹ بھی ہیں. ان سے ایز اینالسٹ بھی ہم ان کا فائدہ لیں گے. میرے دوست بھی ہیں تو ان سے گپ شپ بھی چلتی رہے گی. اور ریڈیو پر بھی جو ہے انہوں نے کافی اچھے وقتوں میں جو ہے وہ کام کیا جب ریڈیو گرو کر رہا تھا پاکستان میں, تو ان سے اس حوالے سے بھی بات چلے گی. آپ ہمارے ساتھ رہیے. عمران ثناء اللہ ہمارے ساتھ رہیں گے ٹھیک 12 بجے تک. آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے گا, سنتے رہیے گا. ابھی یہاں پر ایک کمرشل بریک ہے. Alright guys, once again welcome. Buzz FM کے سننے والوں کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے لائیو فرام لاہور اسٹوڈیوز. میں ہوں مزمل, میرے ساتھ ہے عمران ثناء اللہ. عمران سیریز کے دوسرے مہمان عمران ثناء اللہ, اینکر ہے ایکسپریس ٹی وی کے, اور مزے کی چیز ہے بڑے. آپ ان سے اپارٹ فرام لائک آف کورس ہم لوگ انسان بھی ہوتے ہیں. ہم جو اس پہ وہ میں ایک دفعہ کیا ہوا کہ مجھے نا کسی نے پتہ چلا کہ میری منگنی ہو گئی ہے. مجھے خود پتہ چلا نا, اینڈ آئی واز لائک کہ, اور یو وونٹ بلیو کہ میری ایک کزن تھیں, ان کی کالج میں ان کو ایک لڑکی ملی جس کو نہیں پتا تھا کہ وہ میری ایکچوئل میری خالہ کی بیٹی ہے. اور اس کو اس لڑکی نے کہا کہ میں مزمل کی فیونسی ہوں. تو اس نے جو ہے وہ گھر جا کے جو ہے پہلے تو رولا ڈال دیا. کس کے؟ اپنے ہی گھر, مطلب کزن نے, کہ انہوں نے منگنی کر دیا اور بتایا بھی نہیں ہوا. ٹھیک ہے, اب وہ خالہ کا امی کو فون, امی جو ہے آگے سے مجھے مینو بھی دس دے. امی نے مجھے کہا کہ تم نے بتایا, ہمیں بھی نہیں بتایا. میں نے کہا امی مجھے بھی نہیں پتا, مجھے تو بتا دیں. مجھے خود ابھی پتا چلا. ٹھیک ہے, وہ خیر اس طرح کی بھی چیزیں ہوتی ہیں. اب تو یقیناً آپ کے ساتھ بھی ہوئی ہوں گی, وہ بھی ہم پوچھیں گے ابھی. تو ایک صاحب نے نا ایسے ہی کچھ نا میری پرسنل لائف میں نا تھوڑا سا کچھ انہوں نے کہا کہ جی آپ باسکٹ بال کھیل رہے تھے تو آپ ایسے کر رہے تھے تو آپ ایسے کر رہے تھے. ٹھیک ہے, اب وہ باسکٹ بال از این اگریسو اسپورٹ. ٹھیک ہے, اس میں آپ کو کئی دفعہ کونیوں کا یوز کر کے جو ہے وہ بال کو, تو میری کونی لگی, وہ صاحب دیکھ رہے تھے. تو کہتے ہیں آپ یہاں پہ تو بڑی وہ کر رہے ہوتے ہیں بات, اور وہاں پہ آپ نے ایک بندے کو جو ہے وہ کونی مار کے اور زخمی کر دیا. اینڈ آئی واز لائک بھائی, میں نے کہا یار وہ باسکٹ بال والا مزمل تھا. ٹھیک ہے, وہ باسکٹ بال کھیلتا ہے, وہ مزمل جو تھا وہ وہاں کی اکارڈنگلی جو ہے وہ بیسٹ پرفارمنس دے رہا تھا. ٹھیک ہے, اپنی ٹیم کو ڈیفینڈ کر رہا تھا. ٹھیک ہے, یہاں پہ میں ایک اور پرسنالٹی ہوں. ٹھیک ہے, اینڈ دین اگر آپ اس کو کہیں کہ وہاں پہ میں نے جو ہے وہ کیا, تو میں نے کہا اگر اس نظریے سے دیکھیں تو کل کو میں اگر لیٹ سپوز پاکستان کی, میں جو اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے تھوڑی عزت دی, پاکستان ٹیم تک پہنچا تھا باسکٹ بال کی. تو ہوا یہ کہ میں نے ان کو سمجھایا, میں نے کہا کہ کل کو اگر میں پاکستان ٹیم کے لیے کھیل رہا ہوں اور میں اس میں جو ہے وہ یہ سوچوں کہ یار نہیں یہ بھی انسان ہے. ٹھیک ہے, اور میں بجائے اس کے کہ میں اپنے پوائنٹ سے اسکور کرتا, ٹھیک ہے, میں اس کو ڈیفینڈ اس کو جو ہے وہ بچا دیتا. ٹھیک ہے, تو میں نے کہا پھر تو آپ لوگوں نے مجھے اس بات پہ بھی گالی دینی تھی. ٹھیک ہے, کہ آپ جی فلانے ٹیم ڈیگے ہو گئے, ایسے ہو گئے. کبھی آپ کو ایسا کچھ سنیریو دیکھنے کو ملا کہ لوگ جو ہیں وہ آپ کی پرسنل لائف میں بہت زیادہ, کیونکہ آف کورس جو ہے آپ جب اسکرین پہ آ رہے ہوتے ہیں یا جب آپ ریڈیو پہ پروگرام کر رہے ہوتے ہیں, سو اٹس بین لائک 10-12 سال تو ہو گئے ہوں گے کم سے کم بھی آپ کو مسلسل جو ہے وہ اس فیلڈ میں. تو کہیں کبھی ایسا ہوا کہ کوئی جو آپ کی پرسنل لائف میں آ کے ایک دم اس نے کہا ہو کہ میں ہی ہوں؟ اچھا, بات یہ ہے کہ ایسا ہو جاتا ہے کیونکہ اب ہم فیس ہیں, لوگ ہمیں جانتے ہیں. یا سوری میں ایک تھوڑا سا اور ایڈ کرنا چاہوں گا, سوری فار انٹرپشن. یا کبھی ایسا ہوا کہ آپ نے کوئی جو ہے وہ صحیح خبر دینے کے لیے کسی ایک سیاسی پارٹی کی مخالفت, آف کورس ایک کی اگر آپ تعریف کریں گے تو وہ آٹومیٹکلی دوسری کی جو ہے وہ نیگیٹو اس میں جا رہی ہوگی. تو کبھی ایسا ہوا کہ کسی نے آ کے آپ کو اس چیز پہ جو ہے وہ شکایت کی ہو, اور پنجابی میں جسے کہتے ہیں لامہ دیا ہو, ٹھیک ہے, کہ آپ تو جو ہے وہ ان کی بڑی تعریفیں کرتے ہیں یا ایسا کچھ کرتے ہیں. میں اچھا, بات یہ ہے کہ
बड़ी सिंपल सा रूल है, जर्नलिज्म का बड़ा सिंपल रूल है कि आपने अगर एक खबर चलाई है, एक तबका होगा जो नाराज़ होगा, Yes. एक तबका होगा जो खुश होगा। सही है, वो खुश होगा जिसके हक में खबर चल गई, जिसके खिलाफ होगी वो आपके खिलाफ हो जाएगा, Right. ठीक है, आपका जानी दुश्मन बन जाएगा। सही है, ये तो बात तयशुदा है, ठीक है। अब जर्नलिज्म हम जो कर रहे हैं ना, इसमें रूल ही ये है कि आपने फैक्ट्स को रिपोर्ट करना है, ठीक है, आपने किसी की साइड नहीं लेनी। सही है, अब वो फैक्ट्स किसी के खिलाफ हो जाते हैं या Sometimes. किसी के हक में चले Yes. जाते हैं, वो अब उसकी किस्मत है, वो फैक्ट्स को हमने देखना है। दूसरी चीज़ ये कि हम लोगों को राज़ी करने के लिए नहीं बैठे। यस, जर्नलिज्म है कि जो हक और सच की बात करनी है आपने, ठीक है। ठीक है, अगर आप डर गए और आपने जर्नलिज्म को कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया कुछ अपने एथिक्स में, जर्नलिस्टिक एथिक्स को कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, तो मेरा ख्याल में आप जर्नलिस्ट नहीं हैं। नहीं है, तो मैं हमेशा यही कहता हूँ कि ख़ास तौर पर जो सोशल इश्यूज़ है ना, उसमें मैं थोड़ी सी हार्ड लाइन लेता हूँ, सही, और पॉलिटिकल इश्यूज़ में इतनी हार्ड लाइन मैं नहीं लेता। सोशल इश्यूज़ चूँकि एक आम बंदे से रिलेटेड होते हैं, आम बंदा कौन है? जिसकी बात करने वाला कोई नहीं है, true, ठीक है। अब एक नई टर्म मार्केट में है, वो है मीडिया एडवोकेसी। सही है, मीडिया एडवोकेसी ये है कि आपने उस बंदे का एडवोकेट बनना है जो बेचारा कमज़ोर है, सही है, गरीब है, लाचार है, जो बोल नहीं सकता, ठीक है। तो आपने उसकी जंग लड़नी है, सही है, उसके साथ जुल्म हुआ है ना, तो ऐसा नहीं कर सकते आप कि जी आप एक बंदे को कत्ल कर दिया गया हो और उसकी फैमिली को धमकियाँ मिल रही हों और आप एक खबर चला के आप कह जी मैंने तो खबर दे दी, मैंने तो सहाफ़त कर ली। नहीं, अगर कोई जुल्म हुआ है तो मैं ये समझता हूँ, मेरा ज़ाती ख्याल है कि हमें ये चाहिए कि हम जालिम का गिरबान पकड़ें, हम इदारों के पीछे लग जाएं कि जब तक इस जालिम को सज़ा नहीं मिलेगी और मजलूम को इंसाफ नहीं मिलेगा, सही है, हम पीछे नहीं हटेंगे, तब तक हमारी जद्दोजहद जारी रहनी चाहिए, ठीक है। और सेम इज़ द केस कि अगर हम लोग गलत खबर चला देते हैं और उससे कोई बंदा मर जाता है गलत खबर की वजह से, नुकसान हो खुदा ना जाता है। खास्ता, जी, खुदा ना खास्ता किसी बंदे की, किसी मजलूम की, किसी बेकसूर की जॉब चली जाती है, सही, ठीक है, या और मसाइल हो सकते हैं, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उसी जर्नलिस्ट पर आएगी सर। सही, ये ऐसी बात नहीं है कि Exactly. दूसरी तरफ आप कहें जी ठीक है और इस तरफ आप कहें मेरा तो इसमें कसूर ही कोई नहीं है। तो आपने जो भी खबर देनी है इतनी एहतियात के साथ, इतनी एक्यूरेट, इतनी वेरीफाई करके देनी है कि उससे कोई मजलूम जो है ना वो उस पर और जुल्म ना हो जाए, ये ना हो, और जालिम जो है वो छूट ना जाए। सही। तो आपने इसको बैलेंस रखना है, सहाफ़त इसी चीज़ का नाम है। सही, मतलब समटाइम्स आपको जो है बेसिकली ये चीज़ भी कॉम्प्रोमाइज़ करनी पड़ती है कि अगर आपको कुछ मतलब जैसे वो अदालती निज़ाम में कहा जाता है कि 100 मुजरिम छूट जाए लेकिन किसी बेगुनाह को सज़ा नहीं होनी चाहिए। सो दिस इज़ व्हाट यू हैव टू ऑलवेज बी फोकस्ड ऑन कि कुछ ऐसा ना हो जाए कि जिसकी वजह से कोई जो है बेगुनाह जो है उसको नुकसान हो जाए, किसी शख्स को जो है उसकी। बेगुनाह को नुकसान भी ना हो, कि उससे जुल्म भी ना हो, जी, और उसको तो इंसाफ मिले ना, सही, और जालिम छूट के भी ना जाए। मैं तो यहाँ तक कहूँगा, सही, ठीक है। ये नहीं कि आप कितना मार्जिन देख के जालिम छूट रहे हैं, सही, जिसने कत्ल किए हैं वो बंदा छूट रहा है, मतलब एक मार्जिन मिल रहा है उसको। नहीं, देखिए सहाफ़ी के पास बड़े वसाइल होते हैं, सहाफ़ी दोनों पार्टियों से बात कर सकता है। सही। सहाफ़ी का काम ही ये है कि उसने फैक्ट्स लेकर आने हैं। अगर आप एक इनकम्प्लीट स्टोरी देते हैं और उसमें गलत बंदे को उसका फ़ायदा हो जाता है, इट मीन्स वो मेरी ना अहली है, सही है, ठीक है। आपको दिखना है मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस का इतना बड़ा जाल है, बिल्कुल सही है। हर शहर में इनके 15-15, 20-20 रिपोर्टर्स हैं, हर इदारे में इनके लोग सोर्सेज हैं, इतनी बड़ी बड़ी खबरें आ जाती हैं। सही, तो मैं वेट कर लूँ, सही, मैं वेट करूँ जब तक खबर जो है कंफर्म नहीं होती, तब तक मैं ना लूँ। सही है, ये मेरा पॉइंट है। बिल्कुल सही है। यानी कि प्रॉपर मुकम्मल तस्दीक के साथ जो है, ये तो खैर आपके इदारा जो है उसके हमेशा से जो है वो पहले स्लोगन भी था वो हर खबर पे नज़र, एंड देन उसके बाद एक प्रोग्राम था कोई देखे ना देखे शब्बीर तो देखेगा, उसके मेम्स भी काफ़ी बने थे। बट देन अगेन ये चीज़ तो बिकॉज मैंने भी थोड़ा बहुत इसमें काम किया हुआ है ब्रॉडकास्ट जर्नलिज्म के हवाले से, टीवी में भी काम किया हुआ है, तो इस चीज़ का तो मुझे भी थोड़ा सा आइडिया है। सो द पॉइंट इज़ कि अगेन आपको क्या लगता है कि क्या इन्फ्लुएंसेस जो है इन चीज़ों को चेंज करने की कोशिश करते हैं, हक़ाइक़ बदलने के लिए आप पे कभी प्रेशर आता है, या अगर प्रेशर आता है तो उस प्रेशर को आप किस तरह से डील करते हैं? या लेट्स सपोज यकीनन हमें बहुत सारे ऐसे लोग भी सुन रहे होंगे जो कि इसको मतलब इन फ्यूचर ज्वाइन करना चाहते हैं, उनके लिए मैं पूछ रहा हूँ कि अगर कभी ऐसी सिचुएशन हो जाए तो आप क्या करेंगे? लेकिन अभी यहाँ पे कमर्शियल ब्रेक आ गया फिर से,
اینڈ چونکہ میرے لیے بڑا ایک آج ایزی ہے کہ ایک ایسا بندہ میرے ساتھ موجود ہے اسٹوڈیو میں جو کہ خود ریڈیو سے جو ہے وہ جا چکا ہے کام کر کے آگے ترقی کی اس نے. سو ہی نوز کہ کمرشلس کی کیا ویلیو ہوتی ہے, کیا نہیں ہوتی. سو ایک کمرشل بریک پلے کریں گے, اس کے بعد لوٹ کر آئیں گے. اسٹے ٹیونڈ فار مور. Alright guys, once again welcome ایک دفعہ پھر. بہت شکریہ ہمارے ساتھ رہنے کے لیے, ساتھ دینے کے لیے, ٹیون کرنے کے لیے بس ایف ایم کو. بس ایف ایم کے لاہور اسٹوڈیو سے میں ہوں مزمل, اور میرے ساتھ ہیں عمران ثناء اللہ, اینکر ہیں, ایکسپریس ٹی وی سے آپ کا تعلق ہے, اور ساتھ ہی ساتھ اور کیا کیا کچھ کرتے ہیں یار. ایک اور چیز مجھے جو ہے نا, آپ ہمارے جو ہے آنریبل گیسٹ بھی ہیں, تو میں آپ کو کہوں گا سر ایک بڑا مسئلہ ہو گیا ہے. آپ سینئر جرنلسٹ ہیں, ٹک ٹاک بند ہو گیا سر. بس بڑی زندگی رک گئی ہے سر. کیا کریں, دیکھیں لوگوں کے پاس ایک انٹرٹینمنٹ تھی, اور شاید یہ واحد انٹرٹینمنٹ تھی بڑے لوگوں کے لیے. کچھ لوگوں کے لیے تو اس سے پیسے بھی کما رہے تھے, تو ان کے لیے تو بری چیز ہے یہ چیز. لیکن میں سمجھوں گا کہ کوئی پروڈکٹیو چیز جو ہے وہ بند نہیں ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. اور کچھ ایسی چیزیں بھی تھیں جس پہ بہت سے لوگوں کو اعتراض تھا. ہماری سوسائٹی میں دیکھیں ہر طرح کے لوگ ہیں جی, اور اگر دیکھیں تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ ایز سوسائٹی ہم ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے. آلدو وہ چیزیں پریکٹسنگ ہیں, لوگ اسے کر رہے ہیں, لیکن سوسائٹی اسے ایکسیپٹ نہیں کر پا رہی. تو میرا خیال میں اس میں بھی کچھ نہ کچھ کنفیوژن ہے. کچھ لوگ اس کو بہت پسند کر رہے ہیں, اور کچھ لوگ اس کو بالکل بھی پسند نہیں کر رہے. کچھ لوگوں کو میرا خیال میں ابھی تک شاید انہوں نے ڈاؤن لوڈ بھی نہ کیا ہو. ٹھیک ہے, تو ڈفرینٹ قسم کے لوگ ہیں. تو میں تو ڈیلیٹ کر دیا. اچھا, آپ نے دل برداشت ہو کے ڈیلیٹ کر دیا ہوگا. اچھا, میں اس میں نا تھوڑا سا میرا ایک ڈفرینٹ ڈو گائڈ می اگر میں غلط ہوں. اچھا, ایک چیز جو ہے, دیر ور ٹو کائنڈ آف کریکٹرس, ٹھیک ہے. ایک جو تھے اس کو نیگیٹیولی اپروچ کر رہے تھے, بٹ اگر ہم ہماری شو بیس انڈسٹری کو دیکھیں تو شو بیس انڈسٹری کو, جیسے ابھی ہم پہلے شو سے پہلے ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ ہمارے پاس ایک تو کوئی اکیڈمیز نہیں ہے جو کہ ہمیں ایکٹرز تیار کر کے دیں, ٹھیک ہے, یا کوئی پراپر جو ہے منجھے ہوئے اداکار ہمیں جو ہے وہ آگے نکلیں. کوئی پراپر اکیڈمیز میری نالج میں نہیں ہے, میں بھی یو نو. اچھا, اس کے علاوہ دوسرا جو مین سین ہے وہ اپارٹ فرام دس, اگر ہم باہر نکلیں ہمیں دیکھنے کو کیا مل رہا ہے, جو جن کے آباء و اجداد پہلے تھے اب انہیں کے بچے آگے آ رہے ہیں. کوئی دوسرا ہمیں ٹیلنٹ جو ہے وہ نظر خاطرفان نہیں آ رہا. یہ ایک ایسی چیز تھی جس نے ہمیں کچھ ٹیلنٹ دینا شروع کیا تھا, اور اس سے کیا ہو رہا تھا کہ جو ایکچوئل ٹیلنٹ تھا, ٹھیک ہے, جس کے اماں ابا اگر نہیں تھے, اس کے اندر وہ جو پوٹینشیل, آپ جیسے ابھی بات کر رہے تھے, آئی اسٹل ریمبر جو ہم یہاں پہ بات کر رہے تھے کہ پراپر جو نجم بھی ایگزیکٹلی بات کر رہے تھے کہ یہ جو اداکاری ہوتی ہے یہ بیسیکلی بائی بلٹ آپ کے اندر جو ہے ہوتی ہے. آپ اس کو اپنا نہیں سکتے, یا آپ بن نہیں سکتے اداکار, سیکھ نہیں سکتے. آپ کے اندر ہوگا تو ہی اس کو آپ پالش کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. سو وہ چیز جو ہے وہ ہمیں ایزی ٹو ایکسیس ہو گیا تھا کہ ہمیں نظر آ رہا تھا کہ جی یہ ٹیلنٹ ہے, اور ان ٹیلنٹس کو ہم وہاں سے پک کر رہے تھے. پھر اس در سے ایک میں کل بھی ایک ایگزامپل دی تھی کہ ایک اس کا جو نک تھا, دیر واز پلو یا ایسے کر کے کچھ اس کا نام تھا. تو وہ جو شخص تھا وہ لٹرلی کسی اور کے کھیتوں میں دہاڑی پہ کام کیا کرتا ہے, اسٹار بن گیا, اینڈ وہ اسٹار بن گیا. اینڈ ناؤ ہی از سیٹلڈ ان دبئی, اینڈ 3-4 لاکھ روپیہ مہینہ اس نے کمانا شروع کر دیا تھا, اینڈ آل دیٹ, ٹھیک ہے, جسٹ بیکاز آف دس ایپ اسپیسیفک ٹک ٹاک. اچھا, آپ ٹک ٹاک کی بات کر رہے ہیں نا, میں اس کو تھوڑا سا براڈر اسپیکٹرم میں لیتا ہوں. جی, سوشل میڈیا جو بھی ہے, جی, سوشل میڈیا پہ ہر بندے کی اتنی جتنی میری ریچ ہے اتنی آپ کی بھی ریچ ہے, ٹھیک ہے. سم ٹائم دیکھیں نا, آپ کو ایک خبر چاہیے ہوتی ہے. اب آپ کو پتہ ہے نیوز انڈسٹری کے اندر سوشل میڈیا ڈیسک بن گئے ہوئے ہیں. جیسے آپ نے نیوز روم میں کام کیا ہوا ہے, ڈپارٹمنٹ سے پورے 3-4 لوگ کم سے کم ڈپارٹمنٹ ہے, اسپورٹس کا ڈیسک ہوگا, ٹھیک ہے, رینڈم کا ڈیسک ہوگا, انٹرنیشنل کا ڈیسک ہوگا, ٹھیک ہے, ڈسٹرکٹ کا ڈیسک ہوگا, اور اس کے ساتھ اب سوشل میڈیا ڈیسک بن گیا ہے. وہ خبریں جو کہ سوشل میڈیا پہ ٹرینڈنگ میں آ رہی ہیں, ٹھیک ہے, ٹویٹر میں آ رہا ہے, کچھ ہو رہا ہے, تو ہاں, لیکن پھر ہم کیا کرتے ہیں, ہم اس کو اپنے رپورٹرز کے ذریعے اسے چیک کرواتے ہیں اس خبر کو. اگر وہ, کیونکہ آپ کو پتا سوشل میڈیا میں فیک نیوز بہت زیادہ ہے, بالکل, ٹھیک ہے, لوگ بغیر اسے چیک کیے, اس کی کریڈیبلٹی نہیں ہے اتنی سوشل میڈیا سے کہ کیسے اس کی کریڈیبلٹی چیک کی جائے, اسے ویریفائی نہیں کرتے لوگ آگے شیئر کر دیتے ہیں. تو مین اسٹریم میڈیا کی رسپانسبلٹی ہے, اگر کوئی ایسی خبر ہے جو کہ لوگوں کے انٹرسٹ کی بھی ہے,
اور ہماری مجبوری بھی بن جاتی ہے کہ یار اس خبر کے بغیر ہم بلیٹن میں نہیں جا سکتے، اور ہم اس خبر کو کنفرم کرواتے ہیں اپنے لوکل رپورٹر سے، صحیح ہے، تاکہ لوگوں تک جو ہے وہ ویریفائڈ انفارمیشن مل سکے. بالکل صحیح ہے. یہ سوشل میڈیا اور اس کا فرق ہے. آپ کے پاس تو دیکھیں نا پورا سمندر ہے سوشل میڈیا، آپ کوئی بھی بات کر سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں. مین اسٹریم میڈیا میں آپ کچھ غلط کرتے ہیں نا تو تھک آپ کو کیمرہ نوٹس بھیجتا ہے، پھر جرمانہ بھی کرتا ہے، پھر بین بھی لگا دیتا ہے. سوشل میڈیا پہ آپ جو مرضی کر لیں، آپ کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اچھا اب اس وجہ سے لوگ جو ہے نا وہ بالکل کھلے ہیں، جو مرضی کرو، بلنگ کرو، ٹھیک ہے، کسی کو گالیاں نکالو، کسی کے حق میں 2 نمبر خبریں چلا دو. اور جیسے کچھ چینلز میں نام نہیں لینا چاہتا، وہ ایسے بھی کہتے ہیں کہ جی کل قیامت آ جائے گی، پرسوں قیامت آ جائے گی، اس طرح کی چیزیں ہیں. تو یہ بھی غلط چیز ہے. میرا خیال ہے تھوڑا سا کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہو، کوئی ایتھکس ہو. اکاؤنٹیبلٹی تو ہر جگہ پہ ہونی چاہیے. اچھا اسی سے ریلیٹڈ میں آپ سے ایک اور چیز بھی آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جاننا چاہوں گا، اینڈ دیٹ از کہ بیک ان 2013-14 میں جب یوٹیوب بین ہوا تھا، ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے ہم 3-4 سال تک وہ جو ہے پابندی رہی تھی، تو وی پی این وغیرہ کے تھرو جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہیں چیزیں. بٹ ہمارا جو بلاگر تھا وہ اپنے آپ کو نہیں منوا سکا. اس کے بعد جب یہ ابھی 2-3 سال میں پچھلے جو ہے ہمارے بلاگرز نے کام کرنا پراپرلی شروع کیا، اس دوران ہم نے پیسہ نہیں کمایا، ٹھیک ہے، بے روزگاری اور وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ، لیکن جو ہمارا ٹیلنٹ تھا، ٹھیک ہے، جو جس طرح سے ابھی یوٹیلائز کیا جا رہا ہے اس کو، ٹھیک ہے، وہ اس وقت جو ہے پراپرلی کام نہیں کر سکا. پوری دنیا اس سے پیسے کما کے جب چھوڑ چکی، ٹھیک ہے، تو اب ہم جو ہے ہم یوٹیوب کو تھوڑا سا ہم جو ہے وہ فوکس کرنا شروع ہوئے ہیں، جب کہ بہت زیادہ ریسٹرکشنز ہو گئی ہیں اور ساری چیزیں ہو گئی ہیں، اس طرح کے ماحول بن گیا. اینڈ آن ٹاپ آف دیٹ ابھی اسی طرح سے جو ہے کچھ اور ایپس بھی جو ہیں وہ آ رہی ہیں. لیکن اگر اس طرح یہ میں تھوڑا سا نا اس کو بسنت سے بھی ریلیٹ کرتا ہوں. اچھا، لاہور سے ہیں آپ؟ جی جی، بچپن سارا لاہور میں گزرا ہے. بالکل، میری پیدائش لاہور کی ہے، یہ شالیمار ہاسپٹل میں پیدائش ہوئی. ٹھیک ہے عمران، یقیناً آپ کو یاد ہوگا کہ جب بسنت لاہور میں منائی جاتی تھی، پوری دنیا میں جتنے بھی رشتہ دار ہوتے تھے جنہوں نے پاکستان آنا ہوتا تھا، ٹھیک ہے، پورے پاکستان میں جتنے بھی رشتہ دار ہوتے تھے وہ لاہور کا پلان کیا کرتے تھے. لاہور کی رشتہ داریاں قائم تھیں بسنت کی وجہ سے. لاہور کی بسنت تھی، بسنت ٹھیک ہے، لوگ آیا کرتے تھے، ایک فیسٹیول ہوتا تھا. یہاں کی جو ہے وہ ٹورزم کو ہماری جو گورنمنٹ ہے بہت پروموٹ کری ہے، وچ از ویری ویری گڈ تھنگ. ٹھیک ہے، بہت سارے ایسے ممالک ہیں جو چل ہی ٹوٹل ٹورزم پہ رہے ہیں. کمرشل بریک ہے کیونکہ بات تھوڑی لمبی ہو جائے گی، میں آپ کی رائے اس پہ لینا چاہوں گا. چھوٹی سی کمرشل بریک کے بعد لوٹ کر آتے ہیں. ٹل دین اسٹے ٹیونڈ فار مور، سنتے رہیے باز ایف ایم لائیو فرام لاہور اسٹوڈیوز. ونس اگین ویلکم. جی آواز آ رہی ہے آپ کو عمران؟ جی جی مجھے آواز آ رہی ہے، اور ہمارے کان بہت تیز ہوتے ہیں کیونکہ ہمیں انٹرنل فیڈ بیک آئی بھی لگتی ہے کہ ہمارے کان بہت تیز ہونے چاہیے بھی. بولتے بولتے بھی سن لیتے ہیں، بولتے بولتے ہم ملٹی ٹاسکنگ کر رہے ہوتے ہیں، بول بھی رہے ہوتے ہیں، دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں، پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں، کسی کی بات بھی سن رہے ہوتے ہیں، کیمرہ مین کا اشارہ بھی سمجھ رہے ہوتے ہیں، پھر وہ اگر لکھ بھی نہیں پا رہے اسے یاد بھی رکھ رہے ہوتے ہیں کہ آگے آنے والی ٹائم میں ہم نے کیا کرنا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے ہمیں ملٹی ٹاسکنگ وہ چیزیں سکھا دی جاتی ہیں. اور بڑا کان بڑا تیز ہوتا ہے میرا، کیونکہ بہت دور سے بھی کوئی بندہ بات کر رہا ہو نا، صحیح، تو میں نے اس کو، کیونکہ ہمیں آپ کو پتہ ہے ایک نوائز ہے، ٹرو، ٹھیک ہے، بات کرتے ہوئے کسی کی بات سننا اور سمجھنا اور ویسا ہی کرنا، صحیح، ٹھیک ہے، یہ کوئی عام چیز نہیں ہوتی. اور ہمیں اتنی پریکٹس ہوگی ہوئی اس چیز کی کہ کوئی وسپرنگ بھی کرے نا تو ہمیں آئیڈیا ہو سکتا ہے. بالکل صحیح ہے. تو سانس بھی لینا بولنے کے لیے ہوتا ہے نا، سم ٹائمز لوگ بولنے کے لیے سانس کھینچتے ہیں ایسے کرتے ہیں. صحیح ہے، تو مجھے آئیڈیا ہوتا ہے اچھا یہ بولنے لگا. صحیح ہے. تو ہم بہت زیادہ ویسے بھی ایک اینکر، ایک صحافی کی آبزرویشن بڑی اسٹرانگ ہونی چاہیے. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں، ہم گزرتے ہیں، نہر سے گزرے فار ایگزامپل، اور وہاں پہ رش لگا ہوا ہے، ہم کہتے ہیں کیا تھا، لگتا ہے حادثہ ہوا تھا، کوئی رکتا بھی نہیں، کوئی دیکھتا بھی نہیں. جب واپس آتے ہیں، آفس آتے ہیں تو ٹکٹ چل رہا ہوتا ہے کہ یہ ایکسیڈنٹ ہو گیا، اتنے لوگ مر گئے. یار میں تو گزرا، میں نے نوٹ بھی نہیں کیا. صحافی یہ ہے، صحافی چھوٹی چھوٹی چیز کو، جو غیر معمولی چیز ہو رہی ہے اس کو نوٹ کرتا ہے اور اس کے بعد اسے رپورٹ بھی کرتا ہے. یس، اینڈ وہ کیا کہتے ہیں کہ گڈ لسنر از اے گڈ اسپیکر. تو اس لیے آپ کو اچھا لسنر ہونا بھی چاہیے، ہر چیز کو آپ کو سننا بھی چاہیے اور برداشت بھی کرنا چاہیے اور ڈائجسٹ بھی کرنا چاہیے. لائک پتہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ آپ نے کچھ سنا یا نہیں سنا. رائٹ. سو اینی ویز بہت شکریہ ساتھ دینے کے لیے، سننے کے لیے. ہم بات کر رہے تھے بسنت کے حوالے سے. میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ اس کو ریلیٹ کرتا ہوں. بسنت کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا کیونکہ ایک لاہور کا ایک بہت بڑا فیسٹیول تھا.
اور اس میں جو ہے پورے لاہور کی رشتے داریاں ریوائز ہوا کرتی تھی، مطلب ریفریش ہو جایا کرتی تھی دنیا میں جہاں بھی یا پاکستان میں جہاں بھی لوگ رہتے تھے ان کے ساتھ ایک دفعہ پھر سے آپ جو ہے وہ آپ کے تعلقات جو ہے وہ دوبارہ سے مستحکم ہو جاتے ہیں. تو وہ بھی جو ہے وہ بند کر دیا گیا، ختم کر دیا گیا. اب لاہور کے ہوٹل انڈسٹری کو، لاہور کے ٹورزم کے حوالے سے اگر دیکھا جائے، لاہور کے کھابے جو دنیا میں مشہور ہوئے اس کے پیچھے ریزن وہ ایک فیسٹیول تھا، ٹھیک ہے، اس کو بند کر دیا گیا. کیوں؟ کیونکہ جو ہے وہ کچھ آف کورس ہماری اپنی غلطیاں تھیں، ٹھیک ہے، بٹ دیکھنا یہ تھا کہ وہ غلطیاں کرنے والوں کو کیسے کنٹرول کیا جائے، ٹھیک ہے. سیم یہاں پہ بھی ابھی چیز ہوا، بجائے اس کے کہ ہم اس کو اکاؤنٹیبلٹی ہم پراپر اس کی کریں، ٹھیک ہے، اور اس پہ ایک چیک اینڈ بیلنس کا ایک سسٹم بنائیں. ہم نے جو ہے وہ ہر چیز کو یہ وہ کیا کہتے ہیں اپنا، مجھے جو ہے وہ پچھلی سے پچھلی گورنمنٹ کا بھی ٹرنور یاد آ جاتا ہے کہ خیر اس وقت تو اللہ معاف کرے دہشت گردی کی جو لہر ہمیں تھی جس طرح گھیرے ہوئی تھی، تو کبھی ہم لوگ جو انٹرنیٹ بند کر دیا کرتے تھے، کبھی یہ چیزیں بند کر دیا کرتے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں، کیونکہ آپ ایک براڈ کاسٹر ہیں، ٹھیک ہے، براڈ کاسٹ جرنلسٹ، اب آپ کو ایک جو ہے اب آپ صرف براڈ کاسٹ جرنلسٹ نہیں ہیں بلکہ اب آپ ایک ٹرینر بھی ہیں ابھی کہ لوگوں کو آپ سکھاتے بھی ہیں، سمجھاتے بھی ہیں کہ دس از واٹ یور رسپانسبلٹیز، جو کہ ابھی آپ ہمیں بھی گائڈ کر رہے ہیں کہ کیا رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، کیا چیزیں ہوتی ہیں جو اس ٹائم میں رکھنی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا یہ چیزیں بند کر دینا سولوشن ہے؟ کیا اس سے جو ہے وہ چیزیں کنٹرول ہو جاتی ہیں؟ کوئی بھی فیسٹیول ختم کر دیں یا کوئی بھی جو ہے وہ ایپ جیسے ہے یہ بند کر دیں، تو کیا اس سے آپ اپنے جو مقاصد ہیں وہ حاصل کر لیتے ہیں؟ دیکھیں جیسا کہ سوری جیسا کہ ابھی اس کے بارے میں ریزن بتایا گیا کہ فحاشی عام کر رہا تھا ٹک ٹاک، تو ہمارے جو اتنے سارے جو ٹی وی چینلز ہیں ان پہ جو ڈراماز چل رہے ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ نہیں تو پھر تو موبائلس کو بھی بین کر دینا چاہیے، کیونکہ کیمرہ تو موبائل میں لگا ہوا ہے Yes. اور اس موبائل کے ذریعے وہ کیپچر ہوتی ویڈیو جس کو Yes. ہم کہتے ہیں فحاشی ہے. Yes. یہ بات نہیں ہے. دیکھیں ایک چاقو ہے، ٹھیک ہے، اس سے آپ کسی کی جان بھی لے سکتے ہیں Yes. اور اس سے آپ سبزی بھی کاٹ سکتے ہیں، جو کہ روٹین کی چیز ہے. چاقو کو بین کر دیں آپ، ٹھیک ہے، چاقو کو بین کریں گے سبزی کیسے کر دیں گے، ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ کہ دیکھیں ہم کہتے ہیں پولیس اس چیز کو کنٹرول کریں. یہ جو ہے نا انجوائمنٹ اور انٹرٹینمنٹ اور فیسٹیول، یہ نا بھرے پیٹ سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، خالی پیٹ نہیں یہ چیزیں ہوتی ہیں، سیدھی سی بات ہے. اب آپ لاہور میں بھی آپ کو وارداتیں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، لوگوں کے موبائل چھینے جا رہے ہیں، لوگوں پہ ظلم ہو رہا ہے، کوئی ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے. اچھا پولیس وہ تو کر نہیں پا رہی، تو آپ اور میں اگر یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ پتنگ بازی روکے گی، لوگوں کی چھتوں پہ جا کے چیک کرے گی کہ کوئی پتنگ بازی تو نہیں کر رہا ہے، یہ وہ سب چیزیں، تو میرا خیال ہے یہ پاسبل نہیں ہے. نہ ان کے پاس وہ میکینزم ہے کہ وہ اس کو کر سکتے ہیں. لیکن اگر اس کو کرنا چاہیں، اگر یہ بسنت کو ریوائیو کرنا چاہیں تو کیا جا سکتا ہے، ود ایس او پی کیا جا سکتا ہے. صحیح. ایس او پیز کے تحت تو کرونا کے دور میں اسکول بھی کھل سکتے ہیں، Yes. دفاتر بھی کھل سکتے ہیں، اور ریڈیو پہ ہم آپ اور میں آمنے سامنے بیٹھ بیٹھ کے کے program کر سکتے ایک ہیں. ریزنیبل ڈسٹینس رکھ کے، ہاں. ٹھیک ہے، اس کو مینٹین کر کے ہم ایک پروگرام بھی کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. اگر یہ چیزیں کر سکتے ہیں تو شادیاں بھی ہو رہی ہیں، بلکہ آج ہو کل رہی تو ہیں. ہالس بھی اوپن ہو گئے ہوئے ہیں. تو میرا خیال ہے اف دیر از اے ول دیر از اے وے. There is a way. Exactly. یہ صرف ایک، اور دوسری چیز یہ کہ میں اس چیز کے حق میں نہیں ہوں کہ ہم بالکل ون سائڈ بات کریں. دیکھیں جن لوگوں کی پیارے اس حادثات میں چلے گئے ہیں، گلے پہ ڈور پھر دی ہے، تو ان سے بھی تو پوچھیں نا کیا ان کو بسنت اچھی لگتی ہے، ٹھیک ہے، ایسی بات نہیں ہے. ان کا بھی تھوڑا سا ہمیں کرنا چاہیے اور آئندہ یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جان کسی کی نہیں جانی چاہیے. یہ چیز کیونکہ ہم اس کو انجوائمنٹ کے طور پہ سیلیبریٹ کرنا چاہتے ہیں، نہ کہ یہ ہو کہ ایک چھت پہ پتنگ اڑی ہے اور ڈیک لگا ہوا ہے دوسرے گھر میں، اسی ڈور سے اس بندے کا گلا کٹا ہوا ہے. تو یہ تو زیادتی ہو، ٹھیک ہے نا. انسانی جان سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہے، کوئی فیسٹیول نہیں ہے. میں اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہوں، لیکن میرا خیال ہے یہ فیسٹیول ہونا چاہیے. پتنگ بازی ایک سیگمنٹ ہے اس کا، ٹھیک ہے، اور باقی بے تحاشا سیگمنٹ اور چیزیں تھیں. فیسٹیوٹی ہے اس میں، ان سب لوگوں کو شامل کر کے میرا خیال میں ہونا چاہیے. آج کل دیکھ لیں نا آپ، عیدیں مناتے ہیں ہم، پتہ نہیں چلتا یار عید تھی آج. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے، شب راتیں ہیں، عیدیں شب راتیں ہیں، اور بڑے بڑے پروگرامز یہ وہ کچھ بھی نہیں ہمیں پتہ چل رہا، کیونکہ ہماری لائف میں وہ ایلیمنٹ مسنگ ہے، ٹھیک ہے، بسنت کے دور میں جو ہوتا تھا. تو میرے خیال میں ہم سب لوگوں کو کلیکٹیولی اور گورنمنٹ لیول پہ بھی ہمیں ایسے جو ایونٹس ہیں ان کو آرگنائز کرنا چاہیے، اس کے لیے پلاننگ کرنی چاہیے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے، تو کر سکتے ہیں. سر عمران آپ کو میں یہاں پہ ایک اور چیز بھی وہ کہنا چاہوں گا کہ ہم لوگ ابھی میں
मैं अपनी बात करता हूँ, मैंने अभी हेलमेट नहीं पहना, मैं बाइक पे आया, हेलमेट नहीं पहना, ठीक है। उसके पीछे रीज़न ये है कि अभी थोड़ा सा मज़े का मौसम है, मैं इसको इन्जॉय करता हूँ, ठीक है, बाइक पे मैंने हेलमेट नहीं पहना। बट जब हेलमेट पहनने की ज़बरदस्ती हुई थी, मैं यूजुअली पहनता हूँ, ख़ासतौर पे मैं दिन के टाइम जब निकलता हूँ, शाम को अगर मैं बाइक पे निकलूँ तो मैं तब हेलमेट को इग्नोर करता हूँ। रीज़न उसके पीछे ये है कि मैं मौसम को इन्जॉय करने को मेरा क्यों होता है। लोगों ने पहना लिया आपने हेलमेट, ज़बरदस्ती पहनाया, लोगों ने शोर मचाया, पिटना शुरू हो गए, मतलब सारे आप लोग कवर कर रहे थे, सही है, हम लोग बैठे हुए देख रहे थे। हर जगह पे जो है वो कभी कहीं पे कोई जो है वो शोर कर रहा है, कोई जो है उसने क्या किया, लोगों ने इवन कि उन्होंने सर पे जो है वो एहतजाजन जो है कुछ ना कुछ चीज़ पतीले रखे और वो बाहर निकलना शुरू हो गए कि जी हमने सर को कवर किया हुआ, ठीक है। तो करवाने पे आई गवर्नमेंट तो करवा सकती है, सही है। SOPs पे अभी आपने जब अमल करवाना था, ठीक है, कि लोगों को लॉकडाउन में आपने घर में रखना था, रख दिया, ठीक है। फिर अभी आप देखें कि अब आपका सोशल मीडिया इतना एडवांस हो चुका हुआ है कि आप अभी कहीं पे अगर फायरिंग होती है, ठीक है, तो दूल्हे को पकड़ के आप ले जाते हैं, ठीक है। फिर आप उस बंदे तक पहुंच जाते हैं, ठीक है। इतनी एडवांस हो चुकी हुई है, जहाँ पे टेक्नोलॉजी जहाँ पे दिन ब दिन तरक्की करती जा रही है, वहाँ पे ये फ़ायदे भी देती जा रही है, इन्वेस्टिगेशन में बहुत आसानियाँ पैदा करती जा रही है। तो जहाँ पे कुछ मसला हुआ, फ़ौरन वहाँ पे जो है वो कुछ ना कुछ चीज़ निकाल ले, ठीक है। तो आप ये जो एरियल फायरिंग है इसको भी रोक सकते हैं, हवाई फायरिंग जो होती है। आप ये जो ख़तरनाक दौरे हैं इनको भी रोक सकते हैं, ठीक है। इसका मैंने पूरा जो है ना, फिर मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो वो थे, तो मैंने उनको एक बाकायदा ईमेल की थी, उनका रिप्लाई भी आया था, फिर DCO साहब ने मुझे बुलाया भी था, तो मेरे पास अभी भी प्रपोजल पड़ा है। फिर थोड़ा सा उस पर चलने लगे, फिर और चीज़ें भी जो है वो प्रायोरिटीज़ में आने लगी, ठीक है। तो उन्होंने उसको मतलब जो है वो मुझे जो है ना वो ट्रक की बत्ती के पीछे कहते हैं ना, वो लगा देना, वो उस तरह का सीन हो गया था। तो मेरे पास वो पूरा एक जो है ना वो एक बना पड़ा हुआ है, और मैं बहुत इजीली इसको मैनेज किया जा सकता है। बट देन अगेन आपने अभी बात की, वेयर देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे, एग्जैक्टली। ठीक है। तो दिस इज़ नॉट द सोल्यूशन कि बंद कर देना चाहिए। हम देखिए सोल्यूशन की तरफ तो जा ही नहीं रहे हैं, लेकिन ये सोल्यूशन तो नहीं है। आप Yes. एक चीज़ को बंद कर दें, ठीक है, आप गाड़ी को बंद कर दें, सही। एक्सीडेंट्स नहीं होंगे। देखें, दहशत गर्दी से ज़्यादा जो रोड पे हादसा होते हैं उससे लोग मरते हैं पूरी दुनिया में पूरी दुनिया में। सबसे ज़्यादा पहले नंबर पे जो है वो ये रोड एक्सीडेंट जी। एंड देन इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट, ठीक है। जो इंडस्ट्रीज़ में जो हादसा अब होते देखिए, अब आप रोड्स पर ही बंद कर सकते हैं, आप बसेस को बंद नहीं कर सकते, गाड़ियों और बाइक्स पे पाबंदी नहीं लगा सकते, Yes. क्योंकि आपके इस्तेमाल की चीज़ें हैं। आप क्या कर सकते हैं, जो एक चीज़ हम कर सकते हैं वो है रेगुलेट कर सकते हैं। हैं। यस, रेगुलेट करेंगे तो आपको पता होगा कि उस बंदे के दिल में भी खौफ होगा जो वो काम कर रहा है, उसको पता होगा मेरी लिमिट क्या है, सही, ठीक है ना। जैसे आप यहाँ बैठे हैं, आप किसी SOP के तहत बैठे हैं ना, True. आपके इस ऑफिस का एक एनवायरनमेंट है और एक पूरा डिसिप्लिन है। एग्जैक्टली, जिस चीज़ में, जिस फेस्टिवल में, जिस भी मामले में डिसिप्लिन नहीं होगा ना, ट्रू, उस मामले में बिगाड़ पैदा होगा और वो प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगा। ट्रू। तो सॉल्यूशंस की तरफ जाना चाहिए, ना कि चीज़ को बैन कर दिया जाए। म्यूजिक सुनते हैं आप? म्यूज़िक मैं बहुत सुनता हूँ, अच्छा, बहुत ज़्यादा सुनता हूँ, क्योंकि ये म्यूज़िक मुझे सुनने की आदत जो है वो रेडियो से रेडियो ही से थी। ही। क्योंकि जिस चैनल में मैं था उस वक्त वहाँ पे उसकी लाइब्रेरी में मेरे ख्याल में शायद 50,000 गाने थे उस वक्त, ओके। 50,000 गाने, और और तो हर साल 50,000 नए गाने आ अब रहे हैं। नए आ रहे हैं। जी, और मेरी बड़ी कलेक्शन होती थी, और मैं सोता था तो गाना लगा के सोता था, ड्राइव करता था तो म्यूज़िक के बगैर ड्राइव नहीं होता था, Oh my पढ़ता था God. तो उसके बगैर, म्यूज़िक के बगैर मैं पढ़ नहीं सकता था। इवन कि मेरा तो बस चले तो मैं पेपर देते हुए भी शायद म्यूज़िक गाना पसंद करूँगा। सही। अभी तो भी अभी है। अभी कोई गाना सजेस्ट करेंगे, हम प्ले करें आपके लिए, अभी आपकी मैंने पसंद से सब सुनने वालों के लिए। अभी ना मुझे एक गाना पसंद है जो कि मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था, शायद आपने अन इसको कहीं बात अनकही, बात अन कहीं, ठीक है। अगर वो गाना मेरे ख्याल में For सब sure. लोगों को सुनाया छोटा जाए सा कमर्शियल ब्रेक है, और सब लोगों को मेरी तरफ से डेडिकेट कर देना, सब लोगों को, सब लोगों को, किसी एक को ना करें, नहीं सब लोगों सब लोगों को। ओके जी, इंसाफ पसंद है सब लोगों को जी। अभी एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक है, कमर्शियल ब्रेक के फ़ौरन बाद हम इमरान की पसंद का गाना लगाएंगे, उसके बाद हम लौट कराएंगे। सो स्टे ट्यून्ड फॉर मोर। अभी बहुत सारी बातें और करना बाकी हैं, टाइम का पता नहीं चल रहा है, लेकिन हमने इस टाइम को कैच करना है। सो सुनते रहिए बज़ FM लाइव फ्रॉम द स्टूडियोज। Yeah, why don't you take start? Why don't you take start? वेलकम क्यों नहीं कहते आप?
आप आरजे इमरान की तरह। नहीं वो आप माशाल्लाह से करते हैं। वेलकम बैक गाइस। वेलकम बैक गाइस। मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि बड़े अरसे बाद मैंने ऐसे वेलकम बैक किया है, ब्रेक से वापस हम आए हैं, तो पुरानी यादें ताज़ा हो गई हैं। मुझे थैंक यू सो मच आपका कि आपने ये अपॉर्चुनिटी मुझे दी है। और बिल्कुल थैंक यू फॉर कमिंग हियर। बिल्कुल एक मुझे इसलिए बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि मुझे एक फ़ील आ रही है माशाल्लाह, बाकायदा तौर पे एक फ़ील आ रही है। और ये जो हेडफोन लगा के जब हम बैठते हैं ना, तो जो बोलते हैं हमें हमारी आवाज़ आती है। यस। और बहुत अरसा ऐसे भी था कि समटाइम्स आपको पता है हेडफोन समटाइम्स नहीं भी चल रहे होते हैं, तो मेरे लिए प्रॉब्लम हो जाता था बोलना, क्योंकि एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की आदत बनने को क्योंकि यूजुअली हम क्या करते हैं, हम जो बोल रहे होते हैं वो सुन नहीं रहे होते, हम सुना रहे होते हैं। रेडियो में जो हम बोल रहे हैं वो हम सुन भी रहे हैं अपना। तो ये एक्चुअली थोड़ी बारीक सी बात होगी, जो आरजेस हैं वो मेरी बात को समझेंगे और शायद वो फील भी कर रहे हैं। नहीं, मुझे ना एक लड़के ने पूछा, कहते हैं कि मुझे भी ना आरजे बनना है, तो मुझे आप कुछ बताएं कि मैं प्रैक्टिस करना ना शुरू कर दूं, तो ताकि जब मेरी डिग्री वगैरह कंप्लीट हो तो मैं उसके बाद में। मैंने कहा यार तुम ना एक काम किया करो, घर में ना किसी भी एक दीवार के सामने खड़े हो जाया करो और उससे बातें किया करो। कहते ये क्या बात है? मैंने कहा हम भी यही करते हैं भाई, स्टूडियो में अकेले बैठे होते हैं और दीवारें होती हैं और उनसे बातें कहते होते हैं, ठीक है, और लोग जो है वो हमारी बातें सुन लेते हैं, ठीक है, जिसको समझ में आ जाती है वो उसकी अप्रिसिएशन का हमें मैसेज कर देता है, जिसको नहीं समझ में आ रही है। सो इट्स वेरी हार्ड कि आप जो है वो अकेले बैठे हुए हैं कमरे में। अभी तो आज अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने मुझे थोड़ा सा वो रिलैक्स मोड दी है कि आज आप मेरे साथ मौजूद हैं, तो आधा तो मेरा टाइम आपने जो है वो संभाल लिया। ये बड़ी एक नेचुरली बड़ी ब्लेसिंग होती है। टीवी पे भी बीपर जब आप लोग लेते होंगे, ठीक है, तो वो जब एक लंबा रैप अप करने के बाद जब आप बीपर की तरफ जाते हैं तो आप जो है वो फुटेज चलती है आगे, तो आप पीछे बस साबित हुआ कि जिंदगी अकेले नहीं गुजरती। अच्छा हाँ, कोई ना कोई जो कहता है वही होता है। कोई दोस्त होना चाहिए। ऑब्वियसली आपको एक सोशली आप एक्टिव भी होना चाहिए। तो आप खुश हैं या शादीशुदा? मैं ब्लेस्ड हूँ। अच्छा ठीक है, यानी अभी बीच में अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह। आई कांट बी मोर ब्लेस्ड। माशाल्लाह, अल्लाह ताला अपने ज़बान में रखे, इसी तरह आपको खुशियाँ मिलती रहें। सो इमरान, मौजूदा जो सूरत हाल चल रही है, ठीक है, इसमें मैंने एक तो आपसे बात की कि जब ये प्रेशर कुछ आता है, जाहिर सी बात है, लेट्स सपोज कि ख़ास तौर पे हुकूमती हलकों का, कि जब और आपने सिर्फ ये नहीं कि अभी की हुकूमत में, इससे पहले वाली भी गवर्नमेंट, उससे पहले वाली भी गवर्नमेंट, ठीक है, तो ऑलमोस्ट जो तीनों बड़ी पार्टीज़ हैं उनकी टर्नओवर में आपने जो है एंकरिंग की। प्रेशर जब आता है तो क्या करते हैं आप उसको? लाइक स्टेप बैक कभी किया? कभी ऐसा हुआ कि कुछ, ऑफ कोर्स प्रेशर से मुराद मेरा ये है कि ख़बर को जो है वो जो उसका असल पहलू है उससे बदल के और रंग में दूसरों तक पहुंचाना। कभी ऐसा हुआ कि ऐसा करना पड़ा तो आपने किया या आपने स्टेप बैक किया? क्या सिचुएशन? नहीं, मैं कहता हूँ कि अगर एंकर सिर्फ मॉडरेट होकर चले, बैलेंस्ड, ठीक है, पर्सनैलिटी में और हर प्रोफेशन में आपको बैलेंस्ड पर्सनैलिटी आपकी होनी चाहिए। अगर आपका बैलेंस बिगड़ता है ना, तो वो आपके काम में नज़र आएगा और आपके लिए प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो सकती हैं। आप देखें, सहाफ़त भी ऐसे ही है कि आप बैलेंस तरीके से करें, ना कि सहाफ़त के अंदर अपना एंगर शामिल कर लें कि किसी को लगे यार ये तो अब अपने से लगा हुआ है, पर्सनली हो गया, या ऐसा ना हो कि किसी खबर का ऐसा जहर ही निकाल दें आपके लिए। खबर भी दे दी और किसी के ख़िलाफ़ भी नहीं थी, उसका मकसद भी कोई नहीं था। तो ऐसी बात नहीं है। मैं बड़ा क्लियर हूँ क्योंकि हमने एक सहाफ़त सीखी है बाकायदा तौर पे, ठीक है, और मैं उसमें से, देखिए, हम एंकर्स के पास बड़ा मार्जिन होता है कि हम वो एंगल्स को टच कर लें। बहुत से एंगल्स होते हैं, ऐसे एंगल्स होते हैं जिससे किसी को तकलीफ भी होती है, ऐसे एंगल्स होते हैं जो कि लोगों की फ़ायदे के लिए होते हैं। तो मैं इस मामले में हूँ कि मैं, अल्लाह का शुक्र है, कोशिश ये करता हूँ कि वो बात की जाए जिससे जर्नलिस्टिक पर्पस सर्व हो रहा हो, ठीक है। वैसे ना हो कि खाली खबर पढ़ ली, खाली एनालिसिस किसी का लेना है या किसी को टफ टाइम देना है हमने, तो उसमें उसकी रीज़न हो मेरे पास, जर्नलिस्टिक एक रीज़न हो। जब रीज़न होती है तो उसको चैलेंज कोई नहीं कर सकता। जैसे देखा ना कि प्रेशर्स आते हैं, ये प्रेशर्स होते हैं, हर तरह के प्रेशर हैं जनाब। आप तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को देख लें, वो पूरा एक प्रेशर ग्रुप है इनका,
آپ مذہبی جتنی جماعتیں ہیں ان کا ایک پریشر گروپ ہے. آپ بھی اسلام آباد میں آپ نے اوبیسلی اتنے سال گزارے ہیں, آپ کو پتہ ہے لاہور ٹو اسلام آباد کیا کچھ ہوتا رہا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ ٹھوکر نیاز بیگ سے لے کے آگے تک وہاں تک ابھی بھی ہوتا ہے, وہاں پہ فیض کہاں آباد ہوتا تھا, کہاں فیض آباد مشہور جگہ ہے وہاں کی. ٹھیک ہے نا. تو پریشرز ہوتے تھے, لیکن اگر آپ پراپر جرنلسٹک اینگلز کے ساتھ اسے لے کے چلیں تو میرا خیال ہے کہ اس پریشرز کو بھی کیٹر کیا جا سکتا ہے, اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اور اینکر کی رسپانسبلٹی بھی یہی ہے کہ اس سے بڑی خبر آئے گی, اس نے حواس باختہ نہیں ہونا. صحیح ہے. بریکنگ نیوز جو ہے وہ ہمارے سننے والوں کے لیے ہوتی ہے, ہم اینکرز کے لیے نہیں ہوتی, جو کہ بریکنگ نیوز کے اندر جی رہے ہوتے ہیں. ہم نے ڈیلی بیسس پہ بے تحاشا بریکنگ نیوز کرنی ہوتی ہے. ہر خبر ہمارے لیے بریکنگ نیوز, آج کل تو ہر خبر ہی بریکنگ نیوز ہے, جو کہ جس کو میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس میں آپ کو اپنے نروز پہ کنٹرول کرنا چاہیے, ٹھیک ہے, اپنے اینگر پہ کنٹرول کرنا چاہیے. آپ اس چیز کا زیادہ اسٹریس نہ لیں. دیکھیں مجھے ایک دفعہ بہت مشکل ہوئی تھی خبریں پڑھتے ہوئے. یہ 2014 کی بات ہے, یہ جب APS اٹیک ہوا. تو دیکھیں ہمیں کہا جاتا ہے کہ یہ تو ہم بم دھماکوں کی مرنے بنانے والی خبریں, بری خبریں پڑھ کے ہم پتھر دل ہو گئے ہوئے ہیں. ایسا نہیں ہے, ایسا قطعی طور پہ نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ جتنا سینسٹیو صحافی ہوتا ہے شاید ہی کوئی ہوتا ہو, کسی کو پتہ بھی نہیں ہوتا یہ خبر امپورٹنٹ ہے یا نہیں ہے, لیکن ہم وہ خبر شامل کرتے ہیں, اس خبر کی ڈیپتھ میں جاتے ہیں. تو وہ جب میں نے دیکھا کہ معصوم بچے جن کو شہید کر دیا گیا نا. آپ اس لوکیشن پہ گئے تھے؟ نہیں, اس لوکیشن میں نہیں تھا, میں اسٹوڈیو میں تھا. آپ اسٹوڈیو میں تھے. میرا اتفاق یہ ہوا تھا کہ ہمیں اس لوکیشن پہ جانے کا موقع مل گیا, بیکاز آئی واز ان اسلام آباد سے 2 گھنٹے کی ڈرائیو پہ پشاور تھا. تو فوراً سے جو ہے وہ جب یہ ہوا تو کہا گیا کہ جی آپ جو ہے وہ چلے جائیں. آئی واز ان آفس اور وہ نیوز بریک کی, اور اس کے بعد جو ہے ایک دم سے آیا کہ آپ جو ہے وہاں پہنچے. تو گاڑی نکل رہی ہے, تو اس وقت یو آر دا موسٹ کمپیٹنٹ پرسن وی ہیو جو کہ وہاں جاتا ہے. اور وہ جگہ لائیو دیکھنے کا جو ہے وہ ہوا تھا. یو وونٹ بلیو کہ ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مجھے گوز بمز آ رہے ہیں. اینڈ وہاں پہ جو اپنی آنکھوں سے جو منظر دیکھا تھا وہ میں کہتا ہوں ایک عام آدمی کے لیے جو ہے وہ شاید وہ جو مسلسل دھماکوں کی اللہ معاف کرے جو خبریں ہم دے رہے تھے اور ان سے گزر رہے تھے, وہ شاید اس موقع کے لیے میں یہی کہہ رہا تھا واپس آفس آ کے کہ مجھے شاید آج کے دن کے لیے تیار کیا جا رہا تھا, اسٹرانگ کیا جا رہا تھا, ورنہ میں یہ آج کا دن جو ہے نا میں شاید برداشت نہ کر پاتا اور میں زندہ واپس نہ آتا. اس طرح میں سوچتا ہوں. سو دیٹس واٹ, واقعی آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یقیناً آپ پہ وہ مشکل گزرا ہوگا کہ کئی دفعہ ایسی سچویشنز جو ہیں وہ یہ اینکرز کو اور ان کو ان میں سے گزر کے آنا ہوتا ہے. لیکن نیوز اینکرنگ میں نا آپ کو ہر خبر میں نا کہتے ہیں اینکر کے ایموشنز نہیں ہوتے یا وہ ایموشنل نہیں ہوتا, ایسا نہیں ہے. ہم خبریں پڑھے ہوتے ہیں لیکن ہم اوبیسلی سیریس ہو کے جو خبر ہمیں ڈلیور کرتی ہے اس کے بعد ہمیں افسوس ہو رہا ہوتا ہے. اگر خبر جس میں ظلم ہوا ہے تو ہمارا دل بھی دکھتا ہے. کسی خدا نخواستہ کسی بچی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے, اس کو قتل کر دیا جاتا ہے, تو دل دکھتا ہے. اور کئی دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ یار اگر اللہ تعالیٰ طاقت دے تو ہم اس کا بدلہ بھی لیں جا کے ہم مطلب انصاف دلوانے کے لیے کوئی رول پلے کر سکیں. کئی دفعہ مطلب آپ ڈیلی بیسس پہ اتنے ظلم ہو رہے ہیں سوسائٹی کے اندر, اتنے حد سے زیادہ ظلم ہو رہے ہیں, اور ہم اس چیز کو رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, وہ لگتی جا کے باقاعدہ طور پہ لگتی ہے. تو پروفیشنل رسپانسبلٹی اس میں یہ ہے کہ آپ نے اپنے ضبط کا بندھن نہیں توڑنا. صحیح, وہ ہمارا پروفیشنلزم ہے. لیکن اس کے باوجود بھی ہم بھی انسان ہیں, ہمیں بھی انسان سمجھا جائے, ہمارا بھی دل ہے اور اس میں بھی درد ہوتا ہے. تکلیف ہوتی ہے. صحیح. اچھا, ایک کمرشل بریک لے لیتے ہیں, اس کے بعد ہی پھر کنٹینیو کرتے ہیں. اوکے گائز, آپ لوگ اپنا فیڈ بیک جو ہے ہمیں پہنچا رہے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے. بز ایف ایم پی کے نام سے ہمارا پیج ہے, 1 ورڈ لکھیے گا BUZZFMPK. سو آپ فیس بک پہ ہمارے پیج پہ ڈائریکٹ ہو جائیں گے, وہاں پر آپ ہماری لائیو ویڈیو اسٹریمنگ بھی دیکھ رہے ہیں اور پروگرام بھی آپ ادھر بھی سن سکتے ہیں. اس کے علاوہ www.buzzfm.pk ہماری ویب سائٹ ہے جہاں پر لائیو اسٹریمنگ آپ سن سکتے ہیں اور سنتے بھی ہیں. اور اس کے علاوہ آپ لوگ اپنا فیڈ بیک ہم تک پہنچا رہے ہیں. سو سوشل میڈیا پہ کچھ فیڈ بیک ہم تک پہنچا ہے, اسے ہم پروگرام کا حصہ بنائیں گے, لیکن یہاں پر ایک چھوٹا سا کمرشل بریک ہے, لوٹ کے آئیں گے. چل دین اسٹے ٹیونڈ فار مور. اتنی باتیں تو کرتے ہی رہیں گے. ونس اگین ویلکم, ایک دفعہ پھر بہت شکریہ ساتھ دینے کے لیے, ٹیون کرنے کے لیے. بس ایف ایم کو میں ہوں مزمل, آپ لوگوں کا بہت شکریہ, آپ لوگ ہمارے ساتھ ہیں, آپ لوگ اپنا فیڈ بیک ہم تک پہنچا رہے ہیں. تو میں جلدی سے کچھ تھوڑا سا فیڈ بیک شامل کرنا چاہوں گا جو ہمیں سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں نے پہنچایا ہے. اچھا, عرفان اسلم کہہ رہے ہیں گڈ شو گائز,
say my hello to Imran and your team. Thank you. Hello to you as well. اور کہتے ہیں Imran is a great human being and anchor. Say my hello to him. ہیلو تھینک یو سو مچ. عرفان صاحب ہمارے بہت اچھے دوست ہیں اور ان کا شمار میرے استاد محترم میں ہوتا ہے. اچھا ماشاء اللہ. اور ریڈیو میں اگر میں آیا ہوں تو عرفان صاحب کی وجہ سے ہی. اوکے گریٹ. تو تھینکس ٹو عرفان صاحب جن کی وجہ سے آج ہم یہاں بیٹھے ہیں. اچھا آئی ایم شیور ہی از ناٹ دا ون جس کے ساتھ آپ آڈیشن دینے گئے تھے اور یہ نہیں ہوئے تھے آپ ہو گئے. نہیں یہ نہیں. اچھا صحیح ہے. تو تھینک یو عمران, سوری عرفان, آپ کے فیڈ بیک کے لیے اور اپریسیشن کے لیے. دیٹ مینز اے لاٹ. جیسے ابھی ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ ہمیں ہماری یہی کمائی ہوتی ہے بیسیکلی. ولی محمد لاشاری ہیں, تھینک یو, کہتے ہیں ویلکم جی, بہت شکریہ. اس کے بعد اسما سلمان ہیں, کہتی ہیں بتائیں پھر فاؤنڈیشن کے نیچے کیا لگاتے ہیں. فینٹاسٹک شو, زویا مان کہہ رہی ہیں. اور اس کے بعد گڈ عمران بھائی, آصف باجوہ آپ کو کہہ رہے ہیں گڈ عمران بھائی. اس کے بعد محمد بابر کہہ رہے ہیں نائس گڈ جاب. اس کے بعد زویا مان بیوٹیفل سانگ, یقیناً آپ کے گانے کی تعریف ہوئی ہوگی تو آپ کا گانا لوگوں کو پسند آیا ہے. تجمل حسین گوندل صاحب کہہ رہے ہیں گڈ. زینب یونس ماشاء اللہ. اور اس کے بعد زاہد حسین ہے, السلام علیکم وبرکاتہ. وعلیکم السلام. کہتے ہیں اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیں. آپ کے لیے بہت ساری دعائیں بھیجی انہوں نے, ہمیں بہت شکریہ آپ کے لیے بھی زاہد حسین صاحب. اور یہ سیال کوٹ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں سننے میں. اس کے علاوہ ہنا عرفان ہے, کہتی ہیں کتنے اچھے لگ رہے ہو ماشاء اللہ. نظر اتار لیجیے گا آپ اپنی. ماشاء اللہ ہینا باجی, ماشاء اللہ بہت ماشاء شکریہ اللہ. ہینا. تھینک یو, تھینک یو. آپ نے سنا اور سننے اور اسی طرح سنتے رہا کریں, اپریشیٹ کرتے رہا کریں اور دیکھتے بھی رہا کریں, کیونکہ یہ دیکھنے والی چیزیں ہم سننے والی چیزیں. سو دونوں کے ڈپارٹمنٹ, اور یہ تو دیکھنے اور سننے دونوں والی چیزیں. ہم نے بھی تھوڑا سا اپنا جو ہے وہ گھر میں ٹی وی بنا لیا ہوا ہے, کیونکہ اب سوشل میڈیا سم تھنگ کہ جو آپ کے ہر وقت آپ کے پاکٹ میں موجود ہے. ٹھیک ہے, اور ٹی وی کے لیے تو باقاعدہ آپ کو کسی جگہ پہ کسی ڈیسٹینیشن پہ ہونا چاہیے, کسی ایسے مقام پہ ہونا چاہیے جہاں پر ٹی وی بھی ہو اور وہاں پر وہ چینل بھی ہو. کیونکہ یہ ایک کیبل چینلس کی اور ان کی ایک بڑی مونوپلی بھی چل گئی تھی کہ وہ کوئی چینل لگایا کرتے تھے, کچھ نہیں آن ایئر کیا کرتے تھے. سو اس کی وجہ سے بھی ایک تھوڑا سا بڑا ایک پرابلم آتا تھا. لیکن اب یہ سوشل میڈیا اور یہ موبائل فون کا, یہ ڈیوائسیز کا یہ بڑا فائدہ ہے کہ آپ کہیں بھی کبھی بھی کچھ بھی جو بھی ایکسیس کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. دین اگین اٹس آل اپ ٹو یور مائنڈ کہ آپ کیا ایکسیس کرنا چاہ رہے ہیں. سو سوشل میڈیا کا یہ بڑا فائدہ ہے. کیا فائدے آپ سمجھتے ہیں مزید؟ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ فائدہ ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ سوشل میڈیا فائدہ مند ہے, نقصان دہ ہے؟ دیکھیے ہر چیز کے فائدے نقصان ہوتے ہیں, لیکن میرا خیال ہے آج کل اس کا فائدہ تھوڑا زیادہ ہے. ایک تو ہر بندہ پارٹیسپیٹ کر رہا ہے سوشل میڈیا کے اندر. اس کی اپنی آئی ڈی ہے, اپنی سے ہے, اپنی پسند ناپسند ہے, جو کہنا چاہتا ہے وہ آزاد ہے. اچھا, اس میں پہلے تھا کہ آپ کی آواز نہیں پہنچتی تھی. پہلے آپ ریڈیو کے پاس آئیں گے, ریڈیو کے مائک کے سامنے آئیں گے, پھر ہی آپ بول سکتے ہیں. آپ ٹی وی کے سامنے آئیں گے یا مائک آپ کے سامنے ہوگا, پھر ہی آپ بول سکتے ہیں. تب آپ, یا آپ اخبار میں لکھتے ہیں تو تب آپ کی آواز پہنچ سکتی ہے. سوشل میڈیا نے ہر بندے کو ایک ایکول اپرچونیٹی دی ہے کہ وہ اپنی آواز دنیا میں جہاں پہنچانا چاہتا ہے. یہ میس کمیونیکیشن ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے, جس کے لیے ہم اتنا اہتمام کرنا پڑتا تھا. اب تو ایک کلک کی مار ہے. لیکن جو اس کی جو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا فائدہ تب ہوگا جب ہم سب لوگ اپنے لیول پہ, انڈیویجول لیول پر ایک اچھی چیز کرنے کی کوشش کریں گے. تو کیونکہ آپ کا پروگرام بھی ویسے میں آخری ٹائم میں ہے, تھوڑا سا کم وقت پتہ ہی نہیں چلا ٹائم. ہاں جی, تو میں جاتے ہوئے صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کوئی بھی چیز اچھی کرنا چاہتے ہیں نا, اور بہت ساری چیزیں کو اچھی کرنا چاہ رہے ہیں آپ, تو آپ شاید نہ کر پائیں گے, ایک ٹائم میں نہیں کر پائیں گے. آپ ایک چیز کر سکتے ہیں, ٹیکنیک میں آپ کو مطلب ایک فارمولا بتانا چاہ رہا ہوں. وہ یہ ہے کہ آپ ایک ویک کے لیے پلان کریں, ایک اچھی چیز اڈاپٹ کریں, ایک بری چیز چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, اس طرح ایک چیز لینا اور ایک چیز چھوڑنا جو ہے نا, وہ آپ ڈویبل ہے آپ کے لیے. ٹھیک ہے, بجائے اس کے کہ آپ 10-15 چیزیں اکٹھی شروع کر لیں اور ایک بھی چیز پوری نہ کر سکیں. ایک ویک ایک چیز شروع کریں اور ایک بری چیز چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, پھر اگلے ویک ایک اور اچھی چیز, ایک اور اچھی عادت اڈاپٹ کریں, ایک اور بری چیز چھوڑ دیں. لیٹس سپوز کوئی بندہ واک کرنا چاہتا ہے یا اپنا ویٹ کم کرنا چاہتا ہے, تو ایک ویک آپ واک شروع کریں اور اس ویک آپ چینی بھی چھوڑ دیں. مجھے کہہ رہے ہیں آپ؟ نہیں میں تو یہ کرنٹ ٹائم کی وجہ سے جو ہے نا وہ تھوڑا سا
वो अदरक शेप हो गया हूँ अदरवाइज मैं बहुत कॉन्शियस हूँ इस चीज़ के लिए, और इंशाल्लाह अभी दोबारा इसको जो है वो फिजिकल एक्टिविटीज़ अभी बहाल प्रॉपरली नहीं हुई है कि गेम वगैरह, वरना मैंने हमको बताया मैं बास्केटबॉल खेलने का बड़ा शौकीन हूँ बचपन से, तो मैं हो जाऊँगा प्लीज़ आप माशाल्लाह वैसे भी ठीक है, आपको मेरा नहीं ख्याल इतनी कोई ज़रूरत है, ये तो हम जैसे बस मेरी तारीफ़ें किया करें, मुझे अच्छा लगता है अच्छा प्लीज़ कंटिन्यू। दूसरी चीज़ तो हम लोगों को चाहिए कि अपने एंड पे ना हम लोग कोई ना कोई अच्छी चीज़ जो है ना उसको करने की कोशिश करें। सही है, अगर हमारी इस सोसाइटी के अंदर ऐसी पार्टिसिपेशन नहीं होगी ना तो इस सोशल मीडिया का कोई फ़ायदा नहीं है, सही है, इस एंटरटेनमेंट का कोई फ़ायदा नहीं है। सही है। तो काम वो करें जिसका आपको फ़ायदा हो, आपके आने वाली नस्लों को फ़ायदा हो, ठीक है। आप एंटरटेनमेंट भी ले लें, इंफॉर्मेशन भी ले लें, सही है। ठीक है, अवेयरनेस भी हो जाए और आप एक सेटिस्फाइड दिल के साथ इस दुनिया से जा भी सकें। फिर सही आपको है। ये ना हो कि यार मुझे मौका मिला था, मौका अब सबके पास है, मौका सबके पास एक मोबाइल की शक्ल में है, जी। ठीक है। उस मौके को अवेल करें, सोसाइटी में अपना रोल प्ले करें, बेटरमेंट के लिए इंजॉय करें लाइफ Basically, को। बड़ी प्यारी आपने बात की। मैं इसको ना इस तरह से कहा करता हूँ कि मौका और तौफीक जो है वो दो ऐसी चीज़ें हैं कि मौका अल्लाह ताला जो है हर किसी को देते हैं, तौफीक उससे होती है जो थोड़ी सी हिम्मत करता है और जो अल्लाह ताला से चाहता है कि वो इस काम को करे। इट्स सेम है कि जब अजान होती है तो इट्स एन इक्वल अपॉर्चुनिटी फॉर एवरीवन, हर किसी के लिए एक इक्वल अपॉर्चुनिटी है, लेकिन जो थोड़ी सी हिम्मत करता है और चाहता है कि वो नमाज़ पढ़ ले, अल्लाह ताला उसकी तौफीकात में बरकत डालते हैं और उसकी तौफीक यहाँ तक पहुँचती है कि वो सजदा ज़म हो जाता है अल्लाह ताला के साथ। सो दिस इज़ व्हाट कि आपको थोड़ी सी हिम्मत जो है वो करनी पड़ती है, ठीक है। थोड़ा वो होता था ना क्या था कि कदम बढ़ाओ इमरान हम तुम्हारे साथ हैं, ठीक है। ये एक नारा हुआ करता था, ठीक है। अभी भी स्टिल जब भी आते हैं इलेक्शन सोर्स में ये नारा जो है वो हर कोई अपने अपने लीडर के साथ जो लगा रहा होता है। मैंने आपको लीडर बना लिया तो मैं आपका नाम लगा रहा हूँ कि कदम बढ़ाओ इमरान सनाउल्लाह हम तुम्हारे साथ हैं ठीक है। मिलके चलेंगे, मिलके चलेंगे। तो ये जो चीज़ है ये बेसिकली हर किसी के लिए इक्वल अपॉर्चुनिटी है, हर किसी के लिए अपॉर्चुनिटीज़ हैं। आप जो आपकी बात से मुझे समझ में आया कि ये जो है अब इसको आप सही इस्तेमाल करते हैं या गलत इसका यूज़ करते हैं सोशल मीडिया का, ये सारा कुछ आप पर डिपेंड करता है। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है ना, उसको समझें आप, ठीक है ना। हम ऐसा नहीं है कि हम रोज़ कहते हैं कि ये गलत हो रहा है, वो गलत हो रहा है, ये इसने गलत कर दिया, उसने गलत कर दिया। क्या मैंने कभी अपने आप से पूछा है कि मैंने क्या चीज़ ठीक की है? Good. मैं क्या कर रहा हूँ सोसाइटी को, क्या मैंने वो चीज़ें दी हैं जो कि मैं सोसाइटी से एक्सपेक्ट कर रहा बहुत हूँ? प्यारी नहीं बात। सर, ठीक है। देख, मैं सीधी सी बात है, हर इंसान इंडिविजुअल से मिलके सोसाइटी बनती है। इंडिविजुअल्स अपना काम करें तो सोसाइटी में वो चीज़ नज़र आएगी आपको। इट मीन्स कि हम जैसे दूसरे लोग ये काम नहीं कर रहे हैं, तो आप ये कह सकते हैं ना, आप अपने बारे में यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर योर डीड्स, True. आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर माइन, ठीक है। तो मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर दूँ और दैट्स इट। बाकी का काम आपने करना है, आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी करें। ऐसे कड़ियाँ मिलती रहेंगी, एक चेन बनेगी और सोसाइटी में आपको टाइम चेन लगेगा। फॉर गुड, इट्स चेन फॉर गुड बेसिकली। और फिर वही बात है कि आप अपने किरदार से जब मैं एक अच्छा काम कर रहा हूँ और मैं अगर वो आपको कहूँगा तो उसमें ऑटोमेटिकली अल्लाह ताला की तरफ से बरकत आ जाएगी और वो फिर ऑटोमेटिकली आप पे भी जो है वो बात असर रखती है, वो क्या कहते हैं बात जो दिल से निकलती है असर रखती है। सो थैंक यू इमरान। फाइनली अब आखिरी मिनट है तो अब मैं चाहूँगा कि आप अपनी जो है वो जो भी जाते जाते हमें कोई अच्छी बात है, आप बहुत सारी वैसे तो बताते रहते हैं, सोशल मीडिया पे भी हमें सिखाते रहते हैं, समझाते रहते हैं, एंड अपार्ट फ्रॉम सोशल मीडिया पर्सनली इन पर्सन तो मुझे आप बहुत सारी चीज़ें सिखाते रहते हैं। हमारे लिसनर्स के लिए कोई अच्छी सी बात, कोई प्यारी सी बात कहना चाहेंगे? हाँ, क्योंकि बहुत से लोग हमें सुन भी रहे हैं, देख भी रहे होंगे, उनके लिए मैसेज ये है कि यार जो फेक न्यूज़ है ना उससे अपनी जान छुड़ाएं। कोई भी ऐसी खबर जो कि हम सोशल मीडिया पे या व्हाट्सएप पे या ट्विटर पे या कोई और सोशल मीडिया ऐप पे हमें नज़र आती है, कोई भी खबर नज़र आती है, उसको बगैर तस्दीक के आगे फॉरवर्ड ना करें, सही, ठीक है। क्योंकि आपकी एक गलत खबर की वजह से किसी का नुकसान हो सकता है, बहुत बड़ा नुकसान। किसी की जान जा सकती है, खुदा ना खास्ता, किसी की नौकरी जा सकती है, किसी का घर बर्बाद हो सकता है, ठीक है। और मतलब दुश्मनी हो सकती है, ठीक है। उसके लिए इस मुल्क में रहना, इस शहर में रहना मुश्किल हो सकता है। तो खुदारा आप लोग एक गेट कीपर बने, फेक न्यूज़ को फैलाने से रोकें, अपना रोल प्ले करें ज़िम्मेदार शहरी के तौर पर। अगर अल्लाह ताला ने आपको मोबाइल और बाकी अपॉर्चुनिटीज़ दी हैं कि आप सोशल मीडिया पे
ایکٹیو ہو سکتے ہیں اور اس میں پارٹیسپیٹ بھی کرتے ہیں چیزوں میں. ایٹ لیسٹ کوشش یہ کر لیں جو خبر آپ پوسٹ کرنا چاہ رہے ہیں نا اس کو چیک کر لیں, ٹھیک ہے, ایک کلک میں چیک کر لیں, کیونکہ آپ کو نہیں پتا ملٹی پلائی ہو کے کہاں کہاں چلی جائے گی, صحیح, اس کا امپیکٹ بہت غلط بھی آ سکتا ہے. فیک نیوز سے بچیں اور کسی کی خبر پہ یقین نہ کریں جب تک خود تصدیق نہ Yes, کریں, miss. اور کسی کی بات پہ بھی یقین نہ کریں, ڈن ہو گیا, جھوٹا بھی ہو سکتا ہے. ڈن ہو گیا, ایگزیکٹلی. بہت شکریہ عمران فار کمنگ, اور آپ سے تو ہم گزارش کریں گے کہ آتے جاتے رہیے گا, ٹھیک ہے. ابھی تو آپ ہمارے ایز اے گیسٹ آئے تھے, کبھی آپ کو دوست بن کے بلا لیں گے, دوست کے طور پہ آ جائیں, کبھی بھائی کے طور پہ آ جائیں, کبھی ویسے ہی آ جائیں, ٹھیک ہے. تو آتے جاتے رہیے گا, ہمارے لسنر سے بھی آپ کی ملاقات ہوتی رہنی چاہیے, اور ہم سے بھی ملاقات یہ رہنی چاہیے, اور یہ اچھی اچھی باتیں جو ہے سب تک پہنچاتے رہیے گا. تھینک یو سو مچ. چاہیں گے اپنے سبھی سننے والوں سے اجازت. بہت شکریہ, تھینک یو عمران ثناء اللہ, ایکسپریس نیوز کے سینئر اینکر اور ایک اچھے براڈ کاسٹر, بہت ساری اچھی باتیں ہمارے ساتھ کی. بہت شکریہ تشریف آوری کے لیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. لسنرز کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی, جمعہ ہفتہ اتوار رات 10 بجے سے لے کر 12 بجے تک میں آپ کے ساتھ رہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا, اللہ نگہبان.